अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह के पाक नाम से 21वें पारे का आगाज करते हैं। आइए रुकू नंबर 1 को देखते हैं। इरशाद है जहानों के बादशाह का, उतलु मा ऊहिया इलैका मिनल किताबी व अक़ीमिस सलाह। आप तिलावत करो उस किताब में से जो आपकी तरफ वही की गई है। इन्नस सलाता तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर। यकीनन नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। वला ज़िक्रुल्लाहि अकबर, और अल्लाह ताला का जिक्र यकीनन बहुत बड़ा है। वल्लाहु यालमु मा तस्नाऊन, और जो कुछ तुम करते हो अल्लाह ताला जानता है। अल्लाह पाक ने हुक्म दिया है आप तिलावत करो उस वही में से जो आपकी तरफ की गई है। इससे मुराद वही की तबलीग है, यानी लोगों को कुरान मजीद पढ़कर सुनाएं। इस तबलीग के जरिए से इंसानों को वही से बाखबर करें। सईद अबू ज़र ने बयान किया है, मैंने अर्ज किया अल्लाह के रसूल आप मुझे कोई वसीयत करें। आपने फरमाया कुरान मजीद की तिलावत करो, ये रूए ज़मीन पर तेरे लिए नूर होगी और आसमान में मरने के बाद तेरे लिए ख़जाना। इसे इब्न हिब्बान ने रिवायत किया है। और नमाज कायम करो। इमाम शौकानी कहते हैं यहाँ इससे मुराद 5 नमाजें कायम करना है। और नमाज के बारे में आप जानते हैं सूरह तौहा में रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया अक़ीमिस सलाता लिज़िक्री, मेरी याद के लिए नमाज कायम करो। यानी नमाज का असल मकसद अल्लाह ताला को याद करना है। नमाज क्या है? अपने रब से मुलाकात। आप जब अपने किसी प्यारे से मुलाकात के लिए जाते हैं तो कैसे अपने आप को ज़्यादा बेहतर पोजीशन में लेके आते हैं? साफ सुथरे होके, अच्छे कपड़े पहन के, अच्छे अंदाज में खुशबू लगाकर जाते हैं। फिर जब आप जाते हैं तो आप अपने ख़ास माइंड सेट के साथ मुलाकात करने के लिए जाते हैं। तो अपने रब से मुलाकात करनी है ना, तो रब से मुलाकात के लिए भी ख़ास माइंड सेट लेके जाना है। तो रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया नमाज का असल मकसद तो मेरी याद है। और फरमाया वस्जुद वक्तरिब, सजदा करो और करीब हो जाओ। यानी सजदे की हालत में तो इंसान अपने रब के सबसे ज़्यादा करीब होता है। तो ये नमाज है जो इंसान को बुराई और बेहयाई से रोकती है। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, ऐ लोगो जो ईमान लाए हो सब्र और नमाज से मदद लो। सईदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का बयान है कि मैंने अल्लाह के रसूल को फरमाते हुए सुना, तुम्हारा क्या ख्याल है कि अगर तुम में से किसी शख्स के दरवाजे के सामने नहर हो जिसमें वो हर रोज 5 दफा नहाए तो क्या उसकी मैल बाकी रह जाएगी? साहबा ने अर्ज किया उसके जिस्म पर जर्रा बराबर मैल बाकी नहीं रहेगी। आपने फरमाया 5 नमाजों की भी यही मिसाल है। अल्लाह ताला इनके जरिए गुनाहों को ख़त्म कर देता है। बुखारी की 528 नंबर रिवायत। आज नमाजें बेअसर हो गईं कि नमाजों में सेहत और कबूलियत का एहतमाम नहीं किया जाता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अहम मामला पेश आता आप नमाज का एहतमाम फरमाते थे और फरमाया वला ज़िक्रुल्लाहि अकबर,
अल्लाह का जिक्र, अल्लाह की याद, वो तो बहुत बड़ी चीज है। सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अमर कहते हैं कि रसूलुल्लाह फरमाते थे, लिकुल्लि शैइन सकालतुन, हर चीज की सफाई करने वाली कोई चीज है, और दिलों की सफाई करने वाला अल्लाह ताला का जिक्र है, और कोई चीज अल्लाह ताला के अजाब से बचाने वाली जिक्र इलाही से बेहतर नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बहुत ही खूबसूरत दुआ है, अल्लाहुम्मा आइन्नी अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक, अल्लाह अपनी याद, अपने शुक्र और अपनी अच्छी इबादत पर मेरी मदद फरमा। फिर फरमाया, और तुम अहले किताब से झगड़ा न करो मगर इंतहाई आसान अंदाज में, यानी यहूदियों और ईसाइयों से, सिवाय उन लोगों के जिन्होंने उनमें से जुल्म किया, और कह दो कि हम उस पर ईमान लाए हैं जो हमारी तरफ नाजिल किया गया और जो तुम्हारी तरफ नाजिल किया गया, और हमारा माबूद और तुम्हारा माबूद एक ही है, और हम उसकी फरमाबरदारी करने वाले हैं। और उन अहले मक्का में से भी जो उस पर ईमान लाते हैं और हमारी आयात का इनकार काफिरों के सिवा कोई नहीं करता। और आप इससे पहले कोई किताब नहीं पढ़ते थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी इंसान से इल्म हासिल नहीं किया था। आपने कहीं और से तालीम हासिल की होती तो बातिल परस्त कह सकते थे कि आप वही सीखी हुई तालीम दे रहे हैं। और आपने यकीनन सीरत की किताबों में पढ़ा होगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखवाया तो कुरैशियों के सफीर सुहैल बिन अमर ने एतराज किया, इसकी बजाय बिस्मिकल्लाहुम्मा लिखो। इसके बाद आपने लिखवाया मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, इस पर उन्होंने एतराज किया मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह लिखो, क्योंकि अगर हम आपको अल्लाह का रसूल मान लें तो फिर झगड़ा ही काहे का है। फिर जब सफीर सुहैल बिन अमर ने अपनी बात पर इसरार किया तो आपने सईदना अली से कहा, ये लफ्ज मिटाकर कुरैशी सफीर की मर्जी के मुताबिक लिख दो। सईदना अली कहने लगे, मेरा ज़मीर गवारा नहीं करता कि रसूलुल्लाह का लफ्ज अपने हाथों से मिटा दूं। आपने सईदना अली से पूछा, अच्छा बताओ वो लफ्ज कौन सा है? और जब सईदना अली ने बताया तो आपने उसे खुद मिटा दिया। ये बुखारी की रिवायत है किताबुश शुरूत की। तो आप पहचानते नहीं थे कि लिखा हुआ क्या है। ये अल्लाह ताला की निशानी है कि एक उम्मी से पूरी दुनिया की तरबियत करवाई, ऐसे ऐसे उलूम आपके तवस्सुत से दिए जिनका तसव्वुर नहीं किया जा सकता। और आप इससे पहले कोई किताब पढ़ते नहीं थे और ना ही आप अपने दाएं हाथ से लिखते थे। तब तो बातिल परस्त जरूर शक करते, बल्कि ये उन लोगों के सीनों में वाज़े आयात हैं जिन्हें इल्म दिया गया, और हमारी आयात का इनकार जालिमों के सिवा कोई नहीं करता। कुरान मजीद की आयात हाफिजों के सीनों में महफूज हैं। जालिम लोग अल्लाह ताला की आयात का इनकार करते हैं। और उन्होंने कहा कि उस पर इसके रब की जानिब से मोजज़ात क्यों नहीं उतारे गए। आप कह दें कि मोजज़ात सिर्फ अल्लाह ताला के पास हैं और मैं सिर्फ और सिर्फ खुला डराने वाला हूं। आप कह दें मोजज़ात अल्लाह ताला के पास है, नहीं मेरा इख्तियार, मेरा कंट्रोल नहीं है। निशानियों पर अल्लाह ताला का इख्तियार है। अवलम यकफिहिम अन्ना अंज़लना अलैकल किताब युतला अलैहिम इन्न फी ज़ालिका लरहमतन व ज़िक्रा। और क्या उन्हें ये काफी नहीं है कि यकीनन हम ही ने आप पर किताब नाजिल की है जो उन्हें पढ़कर सुनाई जाती है। बिलाशुबा इसमें यकीनन रहमत और नसीहत है। कुरान ईमान वालों के लिए रहमत और नसीहत है, उस कौम के लिए जो ईमान लाते हैं। रुकू नंबर 2 है, कुल कफा बिल्लाहि बैनी व बैनकुम शहीदा। आप कह दें कि मेरे और तुम्हारे दरमियान अल्लाह ताला गवाह काफी है। वो जानता है जो कुछ आसमानों और जमीन में है। और जो लोग बातिल पर ही ईमान लाए और उन्होंने अल्लाह ताला के साथ कुफ्र किया, वही खसारा उठाने वाले हैं। अल्लाह ताला गवाह है और अल्लाह ताला की गवाही
रसूलुल्लाह की रिसालत का सबूत है और अल्लाह ताला की गवाही कुरान मजीद के नुज़ूल पर काफ़ी है। और वो आपसे जल्द अज़ाब मांगते हैं और अगर एक मुद्दत मुकर्ररा ना होती तो उन पर अज़ाब ज़रूर आ जाता और यकीनन वो उन पर अचानक आएगा, हालांकि वो शऊर भी ना रखते होंगे। अज़ाब का मुतालबा करने वाले ईमान नहीं लाना चाहते, इसलिए कहते हैं सच्चे हो तो अज़ाब ले आओ। वो आपसे जल्द अज़ाब मांगते हैं और यकीनन जहन्नुम काफिरों को घेरने वाली है। जिस दिन अज़ाब उन्हें उनके ऊपर से ढांक लेगा और उनके कदमों के नीचे से भी, और अल्लाह ताला फरमाएगा चखो इसका मजा जो कुछ तुम करते थे। ऐ मेरे बंदो जो ईमान लाए हो, इन्नारदी वासियतुन, बिला शुबा मेरी जमीन बहुत वसी है। फ़इय्या फ़अबुदून, चुनांचे तुम मेरी ही इबादत करो। ईमान वालों को हिजरत की दावत दी जा रही है। जिस इलाके में दीन पर कायम रहना मुश्किल हो, उस इलाके को छोड़कर दूसरे इलाके में आबाद हो जाना हिजरत कहलाता है। यह हुक्म हर दौर हर जगह के लिए आम है। जब कहीं जहां कहीं मुसलमान ऐसे हालात से दो चार हो जाएंगे, अल्लाह ताला की इबादत करने से रोक दिए जाएंगे, उन्हें वहां से हिजरत करके ऐसी जगह चले जाना चाहिए जहां आज़ादी के साथ अल्लाह ताला की इबादत कर सकें। इसलिए कि इंसान की तख्लीक का मकसद ही इबादत है। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जान मौत को चखने वाली है, फिर तुम हमारी ही तरफ लौटाए जाओगे। मौत तो हर इलाके में आनी है, चाहे कोई किसी मकाम पर रहता हो। इसलिए हर इंसान को चाहिए कि वतन और अपनों की मोहब्बत से बालातर होके अपनी आखिरत की कामयाबी के लिए कोशिश करे। वो जिंदगी जो मौत के बाद शुरू होनी है, उसने हमेशा रहना है, इसलिए उसका ज्यादा हक है कि उसके लिए तैयारी की जाए। और जो लोग ईमान लाए और जिन्होंने नेकियां की, उन्हें हम जरूर जन्नत के ऊंचे घरों में जगह देंगे जिनके नीचे से नहरें बहती होंगी, उनमें वो हमेशा रहने वाले होंगे। क्या ही अच्छा अजर है अमल करने वालों का। अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो वतन तुम छोड़ रहे हो, घर बार छोड़ रहे हो, तुम्हें दुनिया में भी वुसअत मिलेगी, आखिरत में भी जन्नत मिलेगी। ईमान और अमले सौले करने वालों के लिए कैसे बड़े महल्लात की खुशखबरी है जिनके नीचे से नहरें बह रही होंगी। जिन लोगों ने सब्र किया और वो अपने रब पर ही भरोसा करते हैं। सब्र का मतलब है नेक अमाल पर अपने आप को रोक के रखना और बुराई छोड़ने पर अपने आप को जमा कर रखना और मुसीबत में सब्र करना। तो अल्लाह ताला पर तवक्कुल करने से मुराद दुनिया के हर मामले में तवक्कुल है। दीन के मामले में सब्र और तवक्कुल यही दो सिफात हैं जिससे इंसान ता हयात नेक अमल करने के काबिल रहता है। वकअय्यिम मिन दाब्बतिन ला तहमिलु रिज़्क़हा, कितने ही जानवर हैं जो अपना रिज्क उठाए नहीं रखते। अल्लाहु यर्ज़ुकुहा व इय्याकुम, अल्लाह ताला ही उन्हें भी रिज्क देता है और तुम्हें भी, और वो सब कुछ सुनने वाला, सब कुछ जानने वाला है। हिजरत के लिए अल्लाह ताला आमादा कर रहे हैं कि आपको ये फिक्र है, माल छोड़ दिया, इलाका छूट गया, रिश्तेदार छूट गए, फिर कारोबार कैसे होगा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया जानवरों को देखो, क्या उन्होंने कोई खुराक स्टोर कर रखी है? अपना रिस्क साथ उठा के नहीं चलते। रोजी का ताल्लुक न जमीन से है न इंसान की कोशिश से। याद रखिएगा, रोजी का ताल्लुक अल्लाह ताला की जात से है। वो हर जानदार को रोजी पहुंचाता है, चाहे वो कमजोर हो, अपनी रोजी ढो ना सकता हो, या ताकतवर हो जो अपनी रोजी अपने साथ ढो सकता हो। अल्लाह ताला हर एक को रोजी पहुंचाता है, चाहे वो दुनिया के जिस गोशे में भी रहता हो। और यकीनन अगर आप उन लोगों से पूछें कि आसमानों और जमीन को किसने पैदा किया और सूरज और चांद को किसने मुसख्खर किया, तो वो जरूर कहेंगे कि अल्लाह ताला ने। फिर वो कहां बहकाए जा रहे हैं, यानी अल्लाह ताला को छोड़कर, उसके कलाम को छोड़कर कहां जा रहे हो। ऐसे लोगों का मुंह मोड़ना काबिल ताज्जुब है। ऐसे लोग खुद मुंह नहीं मोड़ते, शैतान उन्हें उल्टे रास्ते पर चलाता है।
अल्लाहु यब्सुतुर रिज़्क़ लिमन यशाउ मिन इबादिही व यक़दिरु लहू। अल्लाह ताला अपने बंदों में से जिसका चाहता है रिज़्क़ कुशादा करता है और जिसका चाहता है तंग कर देता है। बिलाशुबह अल्लाह ताला हर चीज को बखूबी जानने वाला है। मुशरिकीन एतराज करते थे कि अगर तुम हक पर व माली तौर पर कमजोर क्यों हो? अल्लाह ताला ने इसका जवाब दिया, रिज़्क़ की कुशादगी और तंगी का ताल्लुक अल्लाह ताला की हिकमत से है। रिज़्क़ की तंगी का ताल्लुक अल्लाह ताला के गजब से नहीं है और रिज़्क़ की कुशादगी का ताल्लुक अल्लाह ताला की रजामंदी से नहीं है। सैयदना अबू हुरैरा ने बयान किया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आपने फरमाया जिसे पसंद है कि उसकी रोजी में फराखी हो और उसकी उम्र में दराजी हो तो वो सिला रहमी करे। बुखारी की 5985 नंबर रिवायत है। और यकीनन अगर आप उनसे पूछें आसमान से पानी किसने नाजिल किया, फिर उसके साथ जमीन को उसकी मौत के बाद जिंदा किया, तो यकीनन वो जरूर कहेंगे कि अल्लाह ताला ने। आप कह दें अल्हम्दुलिल्लाह, सब तारीफ अल्लाह ताला के लिए है, बल्कि उनमें से अक्सर नहीं समझते। अल्लाह ताला ने मुशरिकों को नासमझ बेअक्ल करार दिया कि वो पत्थरों, मुर्दों और बुतों को रब बनाते हैं, उन्हें हाजत रवा, मुश्किल कुशा समझते हैं। अगर अक्ल होती तो उनके समझने और अमल करने में ये खुला फर्क ना होता। रुकू नंबर 3 है, वमा हाज़िहिल हयातुद दुनिया इल्ला लहवुन व लाइब। और ये दुनिया की जिंदगी कुछ नहीं है मगर एक दिल लगी और खेल है। और यकीनन आखिरत का घर ही यकीनन असली जिंदगी है। लौ कानू यालमून, काश वो जानते होते। यानी जैसे बच्चे थोड़ी देर के लिए खिलौनों से खेलते हैं, जब जी भर जाता है तोड़ देते हैं, कुछ हाथ नहीं आता। ऐसे ही दुनिया की जिंदगी है, इंसान माल लगाता है, माल जाया कर देता है, ये भी तो दिल लगी ही है, इसके सिवा कुछ नहीं। असली घर आखिरत का है जिसके लिए कोशिश करने की जरूरत है। सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्ला से रिवायत है कि रसूलुल्लाह एक मर्तबा बाजार से गुजरते हुए किसी बुलंदी से मदीना में दाखिल हो रहे थे और सहाबे कराम आपके दोनों तरफ थे। आपने भेड़ का एक बच्चा जो 2 कानों वाला था उसे मरा हुआ देखा। आपने उसका कान पकड़कर फरमाया, तुम में से कौन इसे 1 दिरहम में लेना पसंद करेगा? साहबा ने अर्ज किया, हम में से कोई इसे किसी चीज के बदले में लेना पसंद नहीं करता और हम इसे लेकर क्या करेंगे, ये तो मुर्दार है। आपने फरमाया, क्या तुम चाहते हो कि तुम्हें मिल जाए? साहबा ने अर्ज की, अल्लाह की कसम अगर ये भेड़ का बच्चा जिंदा भी होता फिर भी इसमें ऐब था क्योंकि इसका कान छोटा, और अब तो ये मुर्दार है, इसे कौन लेगा? आपने फरमाया, अल्लाह की कसम अल्लाह ताला के यहाँ ये दुनिया इससे भी ज्यादा जलील है जिस तरह तुम्हारे नजदीक ये मुर्दार जलील है। सही मुस्लिम की 7418 नंबर रिवायत। फिर जब वो कश्ती में सवार होते हैं तो अल्लाह ताला से दुआ मांगते हैं, इबादत को उसी के लिए खालिस करते हुए। फिर जब वो उन्हें नजात देकर खुशकी में ले जाता है तब वो अचानक ही शिर्क करने लगते हैं। मुश्किल और मुसीबत से नजात हासिल करने के लिए इंसान असबाब की नफी को एक अल्लाह ताला में पा लेता जो नजात देने वाला है। मुसीबत में असबाब की नफी में इंसान अपने रब को पहचान जाता है। जब हालात नॉर्मल होते हैं तो इंसान अपने आप को बेनियाज समझता है, किसी के आगे जवाबदेह नहीं समझता, शिर्क करता है ताकि हमने जो उन्हें दिया है उसकी वो नाशुक्री करें और ताकि फायदा उठा लें। सो जल्द ही वो जान लेंगे। इंसान शुक्रगुजारी की वजह से इखलास पर कायम रहता है, नाशुक्रेपन से खोटापन आता है। और क्या उन्होंने नहीं देखा कि यकीनन हमने हरम को पुरअमन बनाया है, हालांकि लोग उनके इर्द गिर्द से उछक लिए जाते हैं, तो क्या वो बातिल पर ईमान लाते हैं और अल्लाह ताला की नेमत की नाशुक्री करते हैं। अल्लाह ताला ने हरम को पुरअमन बनाने की नेमत का तज़किरा किया है कि हरम के बाशिंदे लूट मार, कत्लो गारत गरी से, कैदी बनने से महफूज रहते हैं, क्योंकि हरम के बाशिंदों को लोग इज्जत देते थे। अल्लाह ताला ने सवाल किया है कि क्या तुम में को खास बात है,
وہ میرا گھر ہے, میرے گھر کے نسبت ہے جس کی وجہ سے تمہیں عزت ملتی ہے. اور اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جس نے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھا یا حق کو جھٹلایا جبکہ وہ اس کے پاس آ چکا ہو. کیا جہنم میں کافروں کے لیے ٹھکانہ نہیں ہے؟ اور جنہوں نے ہماری خاطر پوری کوشش کی انہیں ہم ضرور اپنے راستے دکھائیں گے, اور بلا شبہ یقیناً اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے جو اس کے راستے میں کوشش کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے اپنے راستے پر چلاتا ہے, راستہ دکھاتا ہے. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اس راستے پہ چلتے ہوئے مشقتیں, مصیبتیں آتی ہیں, آزمائشیں آتی ہیں, دشواریاں آتی ہیں. اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے میں اپنا راستہ ضرور دکھاؤں گا جس پر چل کر اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کی رضا کیسے ملتی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ, اور بلا شبہ یقیناً اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کے ساتھ ہے. محسن احسان کرتا ہے, یعنی ایسی نیکی جس میں کسی کو اس کے حق سے زیادہ دیا جاتا ہے. مثلا کسی کے ظلم کے جواب میں نیکی کے راستے کو اپنانا, اپنا حق چھوڑ دینا احسان ہے. احسان کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کو حاضر و ناظر جان کر ہر نیکی کے کام کو خلوص سے کرنا. اللہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں کا ساتھ دیتا ہے, انہیں مواقع دیتا ہے, ان کی مدد کرتا ہے. الحمدللہ یہاں پہ آ کے سورہ العنکبوت کمپلیٹ ہوتی ہے. یا اللہ تجھ سے دعا ہے الہی ہمیں اپنے راستے پر چلا لیجئے, اور الہی اس راستے کی مشکلات کو دور فرما دیجئے. اب سے دعا ہے کمی کوتاہی کو معاف فرمائیے, اور الہی ٹوٹی پھوٹی کوششوں کو قبول فرما لیجئے. اللہ کے پاک نام سے سورہ الروم کا آغاز کرتے ہیں. مکی سورت ہے, اس میں 60 آیات اور 6 رکوع ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ کے نام سے جو وسیع رحمت والا نہایت رحم والا ہے. الف لام میم, الف لام میم. غلبت الروم, مغلوب ہو گئے رومی. رومی اہل کتاب عیسائی تھے. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئے 2 سپر پاورز تھیں, سلطنت روما اور سلطنت فارس. فارسی لوگ ایرانی یعنی مجوسی تھے, آتش پرست تھے, اور عیسائی اللہ تعالیٰ کی کتاب رکھتے تھے. رومی اور فارسی 2 بڑی بڑی قوتوں کی صورت میں آپس میں لڑتے رہتے تھے. ہر طاقت ہمیشہ یہ چاہتی ہے کہ اپنے آپ کو منوائے. وہ بھی اپنی بڑائی کو منوانا چاہتے تھے. اہل مدینہ کی ہمدردیاں ایرانیوں کے ساتھ تھیں اور مسلمانوں کی ہمدردیاں فارسیوں کے ساتھ تھیں. ایران کے بادشاہ خسرو پرویز نے 613 عیسوی میں ملک شام پر حملہ کر کے دمشق اور بیت المقدس پر قبضہ کر لیا تھا. اس زمانے میں رومیوں کے مقبوضہ علاقوں میں شامل نہیں تھے. یہ زمانہ نبی کریم کے ہجرت مدینہ سے 7 سال پہلے کا تھا, جبکہ کفار مکہ مسلمانوں پر بہت ظلم و تشدد کر رہے تھے. کچھ مسلمان حبشہ کی طرف ہجرت کر گئے تھے. مشرکین مکہ نے ایرانی آتش پرستوں کی فتح پر بہت خوشیاں منائیں اور مسلمانوں سے کہا تم بھی کتاب والے اور وہ بھی کتاب والے, اللہ نے انہیں مغلوب کر دیا, تم ہمارے ہاتھوں ذلیل و خوار ہو جاؤ گے. ایک دن ہم تمہیں مکہ کی سرزمین سے نکال دیں گے. اس وقت یہ سورت نازل ہوئی. رومیوں کے بارے میں فرمایا کہ رومی قریب کی زمین میں مغلوب ہو گئے, لیکن اپنے مغلوب ہونے کے کچھ عرصے کے بعد وہ غالب آئیں گے. فی ادنى الارض, قریب کی سرزمین میں, اور اپنی مغلوبیت کے بعد جلد ہی وہ غالب آ جائیں گے. چند ہی برسوں میں سب کام اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے, پہلے بھی اور بعد میں بھی, اور اس دن مومن خوش ہوں گے. سیدنا نیار بن مکرم کہتے ہیں کہ جب سورہ روم نازل ہوئی, فارس کے لوگ روم کے لوگوں پر غالب تھے اور مسلمان فارس کے لوگوں پر رومیوں کا غلبہ چاہتے تھے, اس لیے رومی اور مسلمان دونوں اہل کتاب تھے. اسی چیز کا ذکر اس آیت میں بھی ہے کہ اور اس دن ایمان لانے والے خوش ہوں گے اللہ تعالیٰ کی مدد سے, وہ جس کی چاہتا ہے مدد کرتا ہے, اور وہ زبردست ہے, رحم کرنے والا ہے.
فتح کی پیشین گوئی قرآن حکیم کی سچائی کی دلیل ہے۔ وعد اللہ لا یخلف اللہ وعدہ، اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے اللہ کا وعدہ پورا ہو کر رہتا ہے۔ یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا، وہ دنیا کی زندگی میں سے ظاہر کو جانتے ہیں اور وہی آخرت سے غافل ہے۔ دنیا کا مال تو خوشگوار ہے، نظر آنے والی چیز ہے، ان کی طرف ان کی توجہ ہے، اور آخرت کی طرف وہ توجہ نہیں کرتے۔ کیا انہوں نے اپنے آپ میں غور و فکر نہیں کیا؟ ما خلق اللہ السماوات والارض وما بینہما، اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کو اور زمین کو اور ان کے درمیان کو برحق اور مدت مقررہ تک پیدا کیا ہے، اور یقیناً بہت سے لوگ اپنے رب کی ملاقات کا یقیناً انکار کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے امتحان اور اس کی جزا کے لیے آسمان و زمین کی ہر چیز کو پیدا کیا ہے، اور کیا وہ زمین میں چلے پھرے نہیں ہیں کہ وہ دیکھتے کہ ان سے پہلے لوگوں کا کیسا انجام ہوا؟ وہ ان سے قوت میں بہت زیادہ تھے، اور انہوں نے زمین کو خوب پھاڑا تھا اور اسے ان سے زیادہ آباد کیا تھا، اور ان کے پاس ان کے رسول واضح دلائل لائے، تو اللہ تعالیٰ ایسا نہ تھا کہ ان پر ظلم کرتا، لیکن اپنی جانوں پر وہ خود ہی ظلم کرتے تھے۔ پھر جن لوگوں نے برے کام کیے تھے ان کا انجام بہت ہی برا ہوا، کیونکہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی آیات کو جھٹلایا اور وہ ان کا مذاق اڑاتے تھے۔ اللہ یبدأ الخلق ثم یعیدہ ثم الیہ ترجعون، اللہ تعالیٰ تخلیق کی ابتدا کرتا ہے، پھر وہ اس کا اعادہ کرے گا، پھر اس کی طرف ہی تم لوٹائے جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ نے دوسری زندگی کے لیے پہلی زندگی کی دلیل دی ہے کہ جو رب پہلی بار پیدا کرنے پر قدرت رکھتا ہے وہ دوسری بار بھی پیدا کر سکتا ہے، اور جس دن قیامت قائم ہوگی مجرم سخت مایوس ہوں گے۔ مجرم سے مراد وہ لوگ ہیں جنہوں نے شرک کیا، اس دن وہ حیران رہ جائیں گے، شرک کے لیے کوئی دلیل پیش نہیں کر پائیں گے، ہر بھلائی سے مایوس ہو جائیں گے، اور ان کے شریکوں میں سے کوئی سفارشی نہ ہوں گے، اور وہ اپنے شریکوں کا انکار کرنے والے ہو جائیں گے۔ اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن لوگ جدا جدا ہو جائیں گے، یعنی کافروں اور مسلمانوں کی چاہے دنیا میں رشتہ داریاں تھیں، اللہ تعالیٰ کے ہاں رشتہ داریاں نہیں رہیں گی۔ مومنوں کو جنت میں بھیج دیا جائے گا، کافروں کو جہنم کے سپرد کر دیا جائے گا، مگر جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیکیاں کی بس وہی عالی شان باغ میں خوش رکھے جائیں گے۔ سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ ایک دن لوگوں کے سامنے تشریف فرما تھے، اتنے میں ایک آدمی حاضر ہوا اور عرض کی، اے اللہ کے رسول، ایمان کیا چیز ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا، ایمان یہ ہے کہ تم اللہ تعالیٰ پر، اس کے فرشتوں پر، اس کی کتابوں، اس کے ملنے، اس کے پیغمبروں اور حشر کے دن پر یقین رکھو۔ یہ مسلم کی 97 نمبر روایت۔ اور رہ گئے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیات اور آخرت کی ملاقات کو جھٹلایا، تو یہی لوگ عذاب میں حاضر کیے جائیں گے۔ فَسُبْحَانَ اللَّهِ حِينَ تُمْسُونَ وَحِينَ تُصْبِحُونَ، چنانچہ اللہ تعالیٰ ہی کی تسبیح ہے جب تم شام کرتے ہو اور جب تم صبح کرتے ہو۔ اللہ تعالیٰ کی تسبیح سے، تحمید سے اللہ کے بندوں کی رہنمائی کی گئی ہے کن اوقات میں اللہ تعالیٰ کی تسبیح کریں۔ صبح و شام کے اذکار نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ کیا کرتے تھے، جن میں دنیا اور آخرت کی دعائیں بھی شامل ہیں۔ حصول جنت اور عذاب جہنم سے نجات کا سب سے بڑا ذریعہ 5 وقت کی نمازوں کو ادا کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا ہے۔ پھر فرمایا، وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَعَشِيًّا وَحِينَ تُظْهِرُونَ، اور آسمانوں اور زمین میں تمام تعریفیں اسی کے لیے ہیں، اور تیسرے پہر کو اور جب تم ظہر کرو۔ سیدنا ابو ہریرہ نے بیان کیا کہ رسول اللہ نے فرمایا، کلمتان حبیبتان الی الرحمن خفیفتان علی اللسان
सकीलतानी अलल मीज़ान, 2 कलमे हैं, रब ताला को बहुत पसंद हैं, जुबान पर हल्के हैं, क़यामत के दिन आमाल के तराजू में बावज़न होंगे। वो कलिमात कौन से हैं? सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। ये बुखारी की आखिरी रिवायत है 7563। वो मुर्दा में से जिंदा को निकालता है और जिंदा में से मुर्दा को निकालता है, और वो जमीन को उसकी मौत के बाद जिंदा करता है, और ऐसे ही तुम भी निकाले जाओगे। यानी जैसे पौधे उगते हैं ऐसे ही एक दिन आएगा कि तुम भी उग आओगे। इस तरह अल्लाह ताला मुर्दों को जिंदा करेगा। रुकू नंबर 6 है, वमिन आयातिही अन खलककुम मिन तुराबिन सुम्मा इज़ा अंतुम बशरुन तंतशिरून। और उसकी निशानियों में से है कि उसने तुम्हें मट्टी से पैदा किया, फिर यकायक तुम इंसान हो कि फैलते ही चले जा रहे हो। बच्चा किन मराहिल से गुजर कर पूरा इंसान बनता है, नुत्फे से अलका तक, फिर कैसे बेशकल की बोटी, फिर कैसे अल्लाह ताला हड्डियां और हड्डियों पर गोश्त चढ़ा देता है। यकीनन ये अल्लाह ताला की अजीम कुदरत की निशानी है। तो इंसान जब पैदा होता है, पैदाइश के वक्त कितना कमज़ोर होता है, फिर अपनी ज़रूरियात और कमाने के लिए वही कमज़ोर इंसान चलता फिरता रहता है। और उसकी निशानियों में से है अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन अज़वाजन लितस्कुनू इलैहा व जअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा। और अल्लाह ताला की निशानियों में से है, ये उसका साइन है कि उसने तुम्हारे लिए तुम्हारी जिनसी से बीवियां पैदा की ताकि तुम उनसे सुकून हासिल कर सको, और उसने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और रहमत रख दी। बिलाशुबा इसमें यकीनन उन लोगों के लिए बहुत सी निशानियां हैं जो गौर व फिक्र करते हैं। मिन अनफुसिकुम अज़वाजा से मुराद है सईदा हव्वा को सईदना आदम अलैहिस्सलाम से पैदा करके उनका जोड़ा बनाना है। तो अल्लाह ताला ने इंसानों के रिश्ते, इंसानों से जोड़े औलादें दी ताकि तुम उनसे सुकून हासिल कर सको। यह रिश्ता इज़्दवाज का मकसद कि सुकून हासिल करें। जवानी की मोहब्बत मवद्दत कहलाती है और बुढ़ापे की मोहब्बत रहमत यानी बेगर्ज होती है। सईदना अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास बयान करते हैं, रसूलुल्लाह ने फरमाया, 2 मोहब्बत करने वालों के लिए निकाह से बेहतर कोई चीज नहीं देखी गई। इब्ने माजा की 1847 नंबर रिवायत है। जैसे रिस्क अल्लाह ताला के हाथ में है, मोहब्बत भी उसी के हाथ में। न माल, न हुस्न, न हसब नसब की वजह से मोहब्बत मिलती है। इसलिए अल्लाह ताला ने बंदों को दुआ सिखाई, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रत आयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। ए हमारे रब, हमें अपनी बीवियों और अपनी औलादों से आंखों की ठंडक अता फरमा और हमको परहेजगारों का इमाम बना दे। और उसकी निशानियों में से है आसमानों और जमीन की तख्लीक और तुम्हारी जुबानों और तुम्हारे रंगों का इख्तिलाफ। बिलाशुबा इसमें इल्म रखने वालों के लिए यकीनन निशानियां हैं कि रंगों का भी तो कोई खालिक है। अल्लाह ताला ही रंगों का खालिक है। और कौन है जो अल्लाह ताला से ज्यादा रंग में अच्छा हो? रंगों की हकीकत जानना चाहते हैं तो मालूम होता है कि असल रंग सफेद है। सफेद रंग अल्लाह ताला का नूर है, सारे रंग ही नूर से निकलते हैं। और उसकी निशानियों में से है तुम्हारा रात और दिन को सोना और तुम्हारा उसके फजल में से तलाश करना। बिलाशुबा इसमें यकीनन उन लोगों के लिए निशानियां हैं जो सुनते हैं। नींद को अल्लाह ताला ने बायसे सुकून बनाया। सुकून का होना अल्लाह ताला के वजूद की अलामत है। रात की नींद और दिन की नींद में बड़ा फर्क है। अल्लाह ताला की निशानी कैसी निशानी? एक ही चीज है मगर वक्त के एतबार से अलग अलग सुकून है। और तुम्हारा उसके फजल में से तलाश करना, इंसान का रिस्क के लिए कोशिश करना और सलाहियत लगाना, यह जाहिर करता है कि कोई है जो सलाहियतें देता है। नींद में सुकून और रिस्क कमाने में हरकत है। बिलाशुबा दोनों ही
اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں۔ سکون اور حرکت دونوں کی بات ہے، دونوں کا تعلق سننے سے، اس لیے سننے والوں کے لیے نشانی ہے۔ اور اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ وہ تمہیں خوف اور امید کے ساتھ بجلی دکھاتا ہے، اور وہ آسمانوں سے پانی اتارتا ہے، پھر اس کے ساتھ زمین کو اس کے مردہ ہو جانے کے بعد زندہ کرتا ہے۔ بلا شبہ اس میں ان لوگوں کے لیے یقیناً نشانیاں ہیں جو سمجھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ خوف اور امید کے ساتھ بجلیاں دکھاتا ہے۔ خوف اس بات کا کہ بجلی کی کڑک اور چمک کہیں برباد نہ کر دے، اور بجلی کے چمکنے سے امید ہوتی ہے بارش ہوگی، فصل اچھی ہوگی، موسم بہتر ہو جانے کا چانس پیدا ہو جائے گا۔ تو خوف اور امید کی موجودگی سے پتہ چلتا ہے کہ کوئی ہے جس نے خوف کو تخلیق کیا، کوئی ہے جس نے امید کو تخلیق کیا۔ وہ وہی ہے جس نے، جو خوف کا خالق بھی ہے، مالک بھی ہے، اور اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ آسمان اور زمین اس کے حکم سے قائم ہے۔ پھر جب وہ تمہیں زمین سے ایک ہی بار پکارے گا تب تم اچانک نکل آؤ گے۔ زمین و آسمان کا قائم ہونا ثابت کرتا ہے کوئی قائم کرنے والا ہے۔ یہ قیام اللہ تعالیٰ کی موجودگی کی نشانی ہے۔ اور پھر اپنی موت کے بعد جب انسانوں کو پکارا جائے گا، انسان ایسے ہی نکل آئیں گے جیسے بیج سے پودا نکلتا ہے، جیسے اندھیروں سے روشنی نکلتی ہے، ایسے ہی سب انسان اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنی اپنی قبروں سے نکل آئیں گے۔ ایک لمحے کے لیے امیجن تو کر کے دیکھیے، وسیع و عریض میدان ہے جہاں قبریں ہی قبریں ہیں اور قبروں سے مردے اٹھ رہے ہیں۔ وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلٌّ لَهُ قَانِتُونَ، اور اس کے لیے جو کچھ بھی آسمانوں میں ہے اور زمین میں، سب اسی کے لیے فرما بردار ہیں۔ زمین و آسمان کا ہونا ثابت کرتا ہے کہ کوئی ان کا پیدا کرنے والا اور مالک ہے، اور وہی ہے جو تخلیق کی ابتدا کرتا ہے، پھر وہی اس کا اعادہ کرے گا، اور وہ اس پر آسان ترین ہے۔ آسمانوں اور زمین میں سب سے اعلیٰ صفت اسی کے لیے ہے، اور وہی سب پر غالب کمال حکمت والا ہے۔ رکوع نمبر 7 ہے، ضرب لکم مثلا من انفسکم، اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے اپنی ذات سے ایک مثال بیان کی ہے۔ کیا تمہارے غلاموں میں سے کوئی اس رزق میں تمہارے شریک ہے جو ہم نے تمہیں دے رکھا ہے کہ تم اس میں برابر ہو؟ تم ایک دوسرے سے ڈرنے کی طرح ان سے بھی ڈرتے ہو۔ اسی طرح ہم آیات کو کھول کر بیان کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو سمجھتے ہیں کہ کتنے دلائل سے ثابت ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ ہی خالق ہے، مالک ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تو سب سے رخ موڑ کر اللہ تعالیٰ کی طرف ہو جاؤ، اس کی توحید کی طرف آ جاؤ جس کی بنیاد نفع مند علم اور صالح اعمال پر ہے۔ بلکہ جن لوگوں نے ظلم کیا وہ علم کے بغیر اپنی خواہشات کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، پھر کون اس شخص کو راستہ دکھائے گا جسے اللہ تعالیٰ نے گمراہ کر دیا، اور ان لوگوں کے لیے کوئی مددگار نہیں۔ چنانچہ آپ یکسو ہو کر اپنا رخ دین پر قائم رکھیں۔ اللہ تعالیٰ کی فطرت ہے جس پر اس نے لوگوں کو پیدا کیا۔ اللہ تعالیٰ کی تخلیق میں کوئی تبدیلی نہیں، یہی سیدھا دین ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ دین پر قائم رہنے سے مراد توحید اور اللہ تعالیٰ کی عبادت پر قائم رہنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی فطرت ہے جس پر اس نے لوگوں کو پیدا کیا۔ فطرت کے اصل معنی تخلیق کے ہیں، پیدائش کے۔ یہاں فطرت سے مراد اسلام ہے۔ اس سے مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اسلام کی فطرت پر پیدا کیا ہے، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر بچہ دین فطرت پر پیدا ہوتا ہے۔ یہ اس کے ماں باپ ہیں جو اسے عیسائی، یہودی یا مجوسی بنا دیتے ہیں۔ صحیح بخاری کی تفسیر سورہ روم کی روایت ہے۔ اللہ تعالیٰ کی تخلیق میں کوئی تبدیلی نہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کا دین بدلنے والا نہیں۔ دین اسلام سے مت ہٹو، صحیح تربیت کے ذریعے اس کی نشو و نما کرو کہ ایمان ہر بچے کے اندر پختہ ہو جائے۔ منیبین الیہ، اسی کی طرف رجوع کرنے والے، اسی کی طرف رجوع کرنے والے ہو کر اسی سے ڈر جاؤ، نماز قائم کرو
और मुशरिकों में से ना हो जाओ। सैयदना जाबिर बयान करते हैं रसूलुल्लाह ने फरमाया कुफ्र, शिर्क और मुसलमान बंदे के दरमियान फर्क नमाज का छोड़ देना। मुस्लिम की 82 नंबर रिवायत है। सैयदना बुरैदा बयान करते हैं रसूलुल्लाह ने फरमाया हमारे और काफिरों के दरमियान अहद नमाज है, जिसने इसे छोड़ दिया उसने कुफ्र किया। उन लोगों में से जिन्होंने अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर डाला और बहुत से ग्रोह बन गए, हर ग्रोह उसी पर खुश है जो उसके पास है। मुशरिकीन अपने दीन को कैसे टुकड़े टुकड़े कर लेते हैं। मसलन बाज लोग मलाइका, अंबिया, औलिया को अल्लाह ताला के साथ शरीक ठहराते हैं, बाज पीरों फकीरों को, बाज पत्थरों बुतों को। ऐसे ही हमारे यहाँ भी लोगों ने दीन को टुकड़े टुकड़े कर लिया। हर किसी ने जितने हिस्से को अपने लिए जरूरी ख्याल किया उसी पर मुतमईन है। कभी नमाज पढ़ लेते हैं, कभी रोजा रख लेते हैं, कभी ज़कात अदा कर देते हैं, कभी हज कर लेते हैं, बस खत्म। इससे आगे किसी चीज की तमन्ना ही नहीं रखते। फिर फरमाया और जब लोगों को कोई तकलीफ पहुंचती है वो अपने रब को उसी की तरफ रुजू करके पुकारते हैं। फिर जब वो अपनी रहमत का मजा उन्हें चखाता है तो अचानक उनमें से एक गिरोह अपने रब के साथ शरीक ठहराने लगता है। ख्वाहिश परस्त आदमी का अकीदा मजबूत नहीं होता, इसी वजह से उसकी शख्सियत के रंग भी पक्के नहीं होते। हालात के साथ बदलते रहते हैं। मुसीबत आती है तो रब को याद करता है, दूर हो जाए तो रब को याद करना भी भूल जाता है, ताकि हमने जो कुछ उन्हें दिया है वो उसकी नाशुक्री करें। सो तुम मजे उड़ाओ कि जल्दी तुम जान लोगे, यानी तुम्हें मजों का अंजाम पता चल जाएगा। क्या हमने उन पर कोई दलील नाजिल की है? फिर वो उनके बारे में बताती है जिन्हें ये अल्लाह ताला के साथ शरीक ठहराते हैं। अल्लाह ताला ने इंसानी शऊर को बेदार किया है। देखो शिर्क बेदलील है, और जब हम लोगों को रहमत का मजा चखाते हैं वो उससे खुश हो जाते हैं, और अगर उनके अमाल की वजह से जो उन्होंने आगे भेजा उन्हें कोई बुराई पहुंचती है तो यकायक मायूस हो जाते हैं। ख्वाहिश परस्त अल्लाह ताला की रहमत पाकर खुश हो जाते हैं और मुसीबत में नाउमीद हो जाते हैं। ऐसे लोग जिंदगी के फैसले जाहिरी हालात के मुताबिक करते हैं, ना अल्लाह ताला की सुन्नत को समझते हैं ना उसकी हिकमत को। अवलम यरौ अन्नल्लाह यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाउ व यक़दिर, और क्या उन्होंने नहीं देखा कि यकीनन अल्लाह ताला रिज़्क़ कुशादा करता है जिसका चाहता है और तंग करता है। बेशक इसमें उन लोगों के लिए यकीनन निशानियां हैं जो ईमान लाते हैं। रिज़्क़ की तंगी और कुशादगी भी अल्लाह ताला की निशानी है। निशानी इस बात की कि अल्लाह ताला का फैसला हिकमत और मशीयत के मुताबिक होता है। सारे इख्तियारात उसी के, जिसको चाहे अपनी मशीयत से मोहताज बना दे, जिसको चाहे वसी रिज़्क़ अता कर दे। मुगीरा बिन शोबा ने मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को एक खत में लिखवाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर फर्ज नमाज के बाद ये दुआ किया करते थे, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाहुम्मा ला मानिया लिमा आतैत व ला मुअतिया लिमा मनाअता व ला यनफउ ज़ल जद्दि मिनकल जद्द। अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, उसका कोई शरीक नहीं, बादशाहत उसी की, तमाम तारीफ उसी के लिए, वो हर चीज पर पूरी तरह कादिर है। अल्लाह जिसे तू दे उससे कोई रोकने वाला नहीं, और जिससे तू रोक ले उसे कोई देने वाला नहीं, और किसी मालदार को उसकी दौलत तेरी बारगाह में कोई नफा नहीं पहुंचा सकेगी। बुखारी की 844 नंबर रिवायत है। फ़आति ज़ल क़ुरबा हक़्क़हु वल मिस्कीन वब्न सबील, चुनांचे रिश्तेदार को और मिस्कीन और मुसाफिर को उसका हक दे। उन लोगों के लिए यही बेहतर है जो अल्लाह ताला की रजा का इरादा रखते हैं, और यही लोग फलाह पाने वाले हैं। सैयदना अनस से रिवायत है, रसूलुल्लाह ने फरमाया जो शख्स ये चाहता हो कि उसके रिस्क में कुशादगी कर दी जाए और उसकी उम्र दराज कर दी जाए तो वो सिला रहमी करे। बुखारी की 5986 नंबर रिवायत। और सूद पर जो तुम देते हो ताकि लोगों के माल में इजाफा हो जाए, सो अल्लाह ताला के नजदीक नहीं बढ़ता। और जो तुम ज़कात से देते हो
کہ اللہ تعالیٰ کی رضا کا ارادہ کرتے ہو تو یہی لوگ ہیں جو کئی گنا بڑھانے والے ہیں۔ سود کی وجہ سے مال سے برکت اٹھ جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ حلال کمائی میں برکت پیدا کرتا ہے، اور باقی مال میں برکت ایسی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اسی مال کے اجر و ثواب میں کئی گنا اضافہ کرے گا۔ اللہ الذی خلقکم ثم رزقکم ثم یمیتکم ثم یحییکم۔ اللہ تعالیٰ وہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا، پھر تمہیں رزق دیا، پھر وہ تمہیں موت دے گا، پھر وہ تمہیں زندہ کرے گا۔ کیا تمہارے شریکوں میں سے کوئی ہے جو ان میں سے کوئی بھی کام کرتا ہو؟ پاک ہے وہ اور بہت بلند ہے ان سے جنہیں یہ شریک بناتے ہیں۔ رکوع نمبر 8 ہے ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون۔ لوگوں کے اپنے ہاتھوں کی کمائی کی وجہ سے خشکی اور سمندر میں فساد برپا ہو گیا۔ خشکی سے مراد انسانی آبادیاں ہیں اور سمندر سے مراد سمندری مخلوق کے رہنے کی جگہ، ساحل کے راستے وغیرہ، تاکہ اللہ تعالیٰ ان کے بعض کاموں کا انہیں مزہ چکھائے تاکہ وہ پلٹ آئیں۔ خشکی اور سمندر کا سب سے بڑا بگاڑ کیا ہے؟ سب سے بڑا بگاڑ ذہنی ہے، عقلی اور فکری ہے۔ سب سے بڑا بگاڑ شرک ہے کہ اس کی شریعت کو بالائے طاق رکھ کر زندگی گزاری جائے، حلال و حرام کی تمیز اٹھا دی جائے، جس کے نتیجے میں لوگوں کی جانیں، ان کے مال، عزتیں محفوظ نہیں رہتی۔ قُلْ سِیرُوا فِی الْأَرْضِ فَانْظُرُوا کَیْفَ کَانَ عَاقِبَةُ الَّذِینَ مِن قَبْلُ۔ آپ کہہ دیں کہ زمین میں چلو پھرو، پھر دیکھو کہ اس سے پہلے لوگوں کا کیسا انجام ہوا، ان میں سے اکثر مشرک تھے۔ پس آپ اپنا چہرہ دین کے لیے سیدھا قائم رکھیں، اس سے پہلے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ دن آئے جس کا ٹل جانا نہیں ہے۔ اس دن وہ الگ الگ ہو جائیں گے، یعنی قیامت آنے سے رکے گی نہیں، اور الگ الگ ہونے والے مومن اور کافر ہوں گے۔ جس نے کفر کیا تو اس کا کفر اسی پر ہے، اور جس نے نیک عمل کیا تو وہ اپنے لیے سامان تیار کر رہے ہیں۔ یہ دنیا دارالعمل ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس میں رسولوں کو بھیجا کہ اپنی آخرت بنا لیں، اس کے لیے کوشش کر لیں۔ لِيَجْزِيَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِن فَضْلِهِ، تاکہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ان لوگوں کو جزا دے جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیکیاں کی۔ یقیناً وہ کافروں سے محبت نہیں کرتا۔ اور اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ وہ بشارت دینے والی ہوائیں بھیجتا ہے، اور تاکہ وہ تمہیں اپنی کچھ رحمت کا مزہ چکھائے، اور تاکہ کشتیاں اس کے حکم سے چلیں، اور تاکہ تم اس کا کچھ فضل تلاش کرو، اور تاکہ تم شکر گزار بنو۔ خوشخبری دینے والی ہوائیں جو پیغام لاتی ہیں وہ کیا ہے کہ ابھی کچھ ہی دیر کے بعد اللہ تعالیٰ کا فضل ہونے والا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے بارش برسے گی، کھیتیاں اگیں گی، تاکہ تم اس کا کچھ فضل تلاش کرو۔ فضل ڈھونڈنے سے مراد تجارت کرنا ہے۔ یہ تجارت مختلف ممالک میں آنے جانے سے فروغ پاتی ہے، اور بلا شبہ یقیناً ہم نے آپ سے پہلے بھی رسول ان کی قوم کی طرف بھیجے تھے، پھر وہ ان کے پاس واضح نشانیاں لائے تھے، تو ہم نے ان سے انتقام لیا جنہوں نے جرم کیا، اور مومنوں کی مدد کرنا ہم پر لازم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس طرح رسول اللہ کو تسلی دی ہے کہ کافروں کے جھٹلانے سے گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ اللہ تعالیٰ کی مدد مومنوں کو حاصل ہوگی، مجرم ہلاک کیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ وہ ہے جو ہوائیں بھیجتا ہے تو وہ بادل اٹھاتی ہیں، پھر وہ جس طرح چاہتا ہے انہیں آسمان میں پھیلا دیتا ہے اور انہیں ٹکڑوں میں تقسیم کر دیتا ہے۔ چنانچہ آپ بارش کو دیکھتے ہیں کہ اس کے درمیان سے نکل رہی ہے، پھر وہ اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے بارش برساتا ہے، تب وہ بہت خوش ہوتے ہیں۔ حالانکہ بلا شبہ اس سے پہلے کہ ان پر برسائی جائے، اس سے پہلے ہی وہ یقیناً مایوس تھے۔ چنانچہ آپ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے آثار دیکھیں کہ کس طرح وہ زمین کے مردہ ہو جانے کے بعد اسے زندہ کرتا ہے۔ بلا شبہ وہ مردوں کو یقیناً زندہ کرنے والا ہے، اور وہی
हर चीज पर पूरी तरह कुदरत रखने वाला है। अल्लाह ताला के आसार रहमत से मुराद फल, गल्ले वगैरह हैं जो बारिश से पैदा होते हैं। फल और गल्ले खुशहाली का बायस बनते हैं जो अल्लाह ताला की रहमत है। और यकीनन अगर हम हवा भेज दें, माजरत खाऊं, और यकीनन अगर हम हवा भेज दें फिर वो खेती को जर्द पड़ी हुई देखें तो इसके बाद यकीनन वो नाशुक्री करते रह जाएं। अल्लाह ताला ने यह वाज़े किया है कि देखो हवा आए और उस हवा की वजह से वो खेती ज़ाया हो जाए तो कैसे लोग अल्लाह ताला की नाशुक्री करने लग जाएंगे। बस यकीनन आप मुर्दों को नहीं सुना सकते और ना ही बहरों को पुकार सुना सकते हैं जबकि वो पीठ फेर कर लौट जाएं, और ना ही आप अंधों को कभी उनकी गुमराही से हिदायत देने वाले हैं। आप किसी को नहीं सुना सकते उनके सिवा जो हमारी आयात पर ईमान लाते हैं, चुनांचे वही इताअत करने वाले हैं। तो जो लोग दिल की बीनाई से महरूम होते हैं वही गुमराह हो जाते हैं। तो जो लोग पैगाम सुनकर ईमान ले आते हैं वही हकीकत में सुनने वाले, और इताअत वो लोग करते हैं जो पैगाम को गौर से सुनते हैं, बात दिल के अंदर उतरती है तो वो अमल करने के लिए तैयार हो जाते हैं। रुकू नंबर 9 है अल्लाहुल्लज़ी खलक़कुम मिन ज़ुफ़िन। अल्लाह ताला वो है जिसने तुम्हें कमजोरी से पैदा किया, फिर उस कमजोरी के बाद तुम्हें कुव्वत दी, फिर कुव्वत के बाद कमजोरी और बुढ़ापा दिया। वो जो चाहता है पैदा करता है और वही सब कुछ जानने वाला, पूरी तरह कुदरत रखने वाला है। कमजोरी से पैदा करने से मुराद नुत्फे से पैदा करना है, और फिर कमजोरी के बाद कुव्वत देने से मुराद जवानी है जिसमें इंसान के जिस्म और उसकी अक्ल की तकमील हो जाती है। फिर कुव्वत के बाद कमजोरी और बुढ़ापा देना, इस कमजोरी से मुराद कहूलत की उम्र है जिसमें इंसान की जिस्मानी और अक्ली कुव्वतों में कमी आ जाती है, और बुढ़ापे से मुराद उम्र का आखिरी दौर है जिसमें कमजोरी बढ़ जाती है, हिम्मत कम हो जाती है, हाथ पांव की गिरफ्त कमजोर पड़ जाती है, इंसान के बाल सफेद हो जाते हैं और ज़ाहिरी और बातनी सिफात में कमजोरी बढ़ जाती है। और जिस दिन कयामत कायम होगी मुजरिम कस्में खाएंगे कि वो एक घड़ी के सिवा नहीं ठहरे। इसी तरह वो बहकाए जाते थे, यानी दुनिया में भी बहके हुए थे, हकीकत का गलत अंदाजा लगाया, अपनी उम्र को तवील समझा, दुनिया की जिंदगी को हमेशा की जिंदगी समझा, अब आखिरत के बारे में भी गलत अंदाजा लगाया कि वो एक घड़ी के सिवा नहीं ठहरे। और जिन लोगों को इल्म और ईमान दिया गया वो कहेंगे कि अल्लाह ताला की किताब में तो बिलाशुबा यकीनन तुम उठाए जाने के दिन तक ठहरे हो, तो ये उठाए जाने का दिन है लेकिन तुम जानते ना थे। ईमान वाले और इल्म वाले जवाब देंगे कि अल्लाह ताला की किताब के मुताबिक तुम यौम क़यामत तक ठहरे हो। आज का दिन ये क़यामत का दिन है लेकिन तुम इल्म नहीं रखते थे, तुम क़यामत के आने पर यकीन नहीं रखते थे, बल्कि मजाक उड़ाने के लिए मुतालबा करते थे कि ले आओ अजाब अगर तुम सच्चे हो। इल्म वाले दुनिया में भी समझाते हैं, खरखाई के जज्बे की वजह से कल क़यामत के दिन भी एहसास दिलाएंगे, तो उस दिन जिन लोगों ने जुल्म किया उनकी माजरत फायदा न देगी और ना ही उनसे मुआफी मांगने के लिए कहा जाएगा। मुआफी तो इस जहान के लिए है, तौबा दारुल इम्तिहान के लिए है। जब गैब का पर्दा फट जाएगा, हर हकीकत खुल जाएगी, उस वक्त उस दिन लोग अपने रवैयों पर माजरत खा होंगे लेकिन उनकी माजरत कबूल नहीं की जाएगी। तौबा करके अज़ाब इलाही से वहां कोई बच नहीं पाएगा। आज तौबा कर लें, आज वक्त है अपने गुनाहों अपनी खताओं की मुआफी मांगने का। इलाही तौफीक तो तेरी जानिब से, तू तौफीक अता फरमा दे। और बिलाशुबा यकीनन हम इस कुरान में लोगों के लिए हर किस्म की मिसालें बयान कर चुके हैं, और यकीनन अगर आप उनके पास कोई मौजज़ा भी लाएं तो जिन लोगों ने कुफ्र किया वो जरूर कहेंगे कि तुम यकीनन बातिल परस्त हो। इंसान जब एक बार हकीकत का इनकार करता है तो उसके दिल में रुकावट आ जाती है। अल्लाह ताला ऐसे लोगों को जिनके दिल में रुकावट आती ईमान लाने की तौफीक नहीं देता। इसी वजह से निशानियां भी आए तो ये लोग झुटला देते हैं। इसी तरह अल्लाह ताला
ان لوگوں کے دلوں پر مہر لگا دیتا ہے جو نہیں جانتے۔ یہ مہر تب لگائی جاتی ہے جب کفر اور شرک کی انتہا کر دی جاتی ہے۔ پس اب صبر کریں، ان وعد اللہ حق، یقیناً اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے۔ ولا یستخفنک الذین لا یوقنون، اور آپ کو وہ لوگ ہرگز ہلکا نہ پائیں جو یقین نہیں رکھتے۔ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم کی بات سامنے رکھی ہے، اللہ کا وعدہ سچا ہے، ضرور پورا ہو کر رہے گا۔ الحمدللہ اس کے ساتھ سورہ الروم کمپلیٹ ہوئی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہماری کوتاہیوں کو معاف کرے، اور الہی تو قبول کر لینا اس کوشش کو، اور الہی ہمیں سچی سمجھ نصیب کرنا۔ اللہ کے پاک نام سے سورہ لقمان کا آغاز کرتے ہیں۔ سورہ لقمان میں لقمان حکیم کا قصہ ہے جن کی حکمت اور دانائی کی باتوں اور ان کی نصیحتوں کو بڑے اہتمام کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ جو نصیحتیں انہوں نے اپنے بیٹے کو کی تھیں ان کی ذات کو اللہ تعالیٰ نے مثال بنا دیا۔ والدین کے لیے ایک باپ کو اپنے بچے کی تربیت کس طرح سے کرنی چاہیے، والدین کو اپنے بچوں کو کس طرح پروان چڑھانا چاہیے، اس کی شخصیت کے ہر پہلو کے بارے میں رہنمائی موجود ہے۔ سورہ لقمان بہت اہمیت کی حامل ہے کیونکہ اس سورت میں ایسی شخصیت کی طرف توجہ دلائی گئی جنہوں نے اپنی زندگی کو خود آگ لگا رکھی ہے لغو یعنی مصروفیات کی وجہ سے۔ تو سورہ لقمان کے حوالے سے ہم دیکھیں گے لہو الحدیث کو، اور اسی طرح سے خاص اس کا اینگل میوزک ہے۔ معذرت خواہوں۔ اللہ کے پاک نام سے سورہ لقمان کا آغاز کرتے ہیں۔ مکی سورت ہے، اس میں 34 آیات ہیں اور 4 رکوع۔ سورت کا پہلا رکوع پارے کا 10واں رکوع ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تعالیٰ کے نام سے جو وسیع رحمت والا نہایت رحم والا ہے۔ الف لام میم حروف مقطعات ہیں۔ تلک آیات الکتاب الحکیم، یہ کمال حکمت والی کتاب کی آیات ہیں۔ اس کتاب کی ایک ایک آیت حکمت سے بھری ہوئی ہے۔ ہدی ورحمۃ للمحسنین، نیکی کرنے والوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے، یعنی جن کے دل اللہ تعالیٰ کے لیے خالص ہو جاتے ہیں۔ الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم بالآخرۃ ہم یوقنون، جو لوگ نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور وہ آخرت پر بھی یقین رکھتے ہیں۔ نماز کو خلوص اور خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کرنے کی وجہ سے نماز کی حکمت کا پتہ چلتا ہے۔ انسان کی نماز کا اثر زندگی میں نظر آتا ہے۔ انسان ہر آنے والی نماز میں اللہ تعالیٰ کے لیے زیادہ خالص ہوتا چلا جاتا ہے۔ اخلاص، ہدایت اور کامیابی کا یہی سبب بنتا ہے۔ اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون، یہی لوگ اپنے رب کی جانب سے ہدایت پر ہیں اور یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں۔ ہدایت یافتہ لوگ نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، جنہوں نے اپنی ایمانی زندگی کا آغاز آخرت پر یقین سے کیا، ہدایت کے سفر کا آغاز کیا، جنہوں نے رب کے راستے کو اختیار کیا۔ کامیاب ہے وہ جو اپنے کام کو، اپنے مشن کو پورا کر دے۔ انسان کا دنیا میں کام ہی کیا ہے؟ رب کے بتائے ہوئے راستوں پر چلنا۔ معاشرت، معیشت، سیاست اور زندگی کے ہر میدان میں جو انسان اللہ تعالیٰ کی ہدایت پر گامزن ہو گیا وہی کامیاب ہے۔ یا اللہ ہمیں کامیاب لوگوں میں شامل فرما لینا۔ آیت نمبر 6 ہے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُّهِينٌ، اور لوگوں میں سے کوئی ہے، کوئی کہاں ہے؟ اور لوگوں میں سے کوئی ہے جو غافل کر دینے والی بات خریدتا ہے، پیسہ لگاتا ہے غفلت کے لیے، غافل کر دینے والی باتوں کے لیے۔
کیوں؟ سبب بھی بتایا ہے، مقصد بھی، لیضل عن سبیل اللہ بغیر علم، تاکہ وہ علم کے بغیر ہی لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے راستے سے بہکا دے۔ یہ ہے اصل مقصد، اللہ تعالیٰ سے دور کرنا، اور اس کا مذاق بنائے، یعنی اللہ تعالیٰ کے راستے کا۔ اولئک لہم عذاب مہین، یہی لوگ ہیں جن کے لیے رسوا کن عذاب ہے۔ تو کوئی ہے جو لوگوں کو بہکاتا ہے، گمراہ کرتا ہے، وہ کہاں ہے؟ یہ تو ہم جانتے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کوئی ہے جو غافل کر دینے والی بات خریدتا ہے تاکہ وہ بغیر علم کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے راستے سے بہکا دے۔ علم تو اس کے پاس نہیں ہے، یاد رکھیے گا، یہ بڑی ضروری خاص بات ہے۔ علم اس کے پاس نہیں ہے، قرآن کا، حدیث کا، سچائی کا علم نہیں ہے، لیکن بہکانے کی بہت سی صورتیں موجود ہیں۔ حیرت انگیز ہے، یہ کس نے سکھائی ہیں؟ ایسا شخص جب کسی رسول کو اپنا رہنما نہیں بناتا، کسی صالح انسان سے نہیں سیکھتا، تو ابلیس خود ہی اس کا باپ بن جاتا ہے، اس کو سکھاتا ہے، اپنے راستے پر چلاتا ہے۔ تو لوگوں میں سے کوئی ہے من یشتری لہو الحدیث، جو غافل کر دینے والی بات کو خریدتا ہے۔ تو غافل کر دینے والی بات کیا ہے؟ لہو، جیسا کہ قرآن حکیم میں آتا ہے، الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، زیادہ سے زیادہ کی حرص نے تمہیں غافل کر دیا ہے حتیٰ کہ تم قبروں تک جا پہنچتے ہو۔ تو لہو الحدیث سے مراد وہ کلام ہے، چاہے وہ شعر ہو، نثر ہو، کسی بھی قسم کا کلام ہو، ہر وہ کلام، ہر وہ چیز جو انسان کو خیر سے، بھلائی سے، اپنی زندگی کے مقصد سے، اپنے مالک سے، اپنے انجام سے غافل کر دے۔ نوٹ کیجئے گا کتنی باتیں، ہر وہ کلام یا ہر وہ کام جو انسان کو خیر سے، بھلائی سے، اپنی زندگی کے مقصد سے، اپنے مالک سے اور اپنے انجام سے غافل کر دے۔ تو کیا چیز غافل کرتی ہے؟ یا کوئی آواز، یا کوئی ساز، یا کوئی تحریر، یا کوئی بورڈ، ہر وہ چیز جو انسان کی توجہ اس کے مرکز سے ہٹا دے، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات سے، وہ لہو الحدیث ہے۔ حافظ ابن قیم کہتے ہیں روح کو بھی فاقہ لاحق ہو جاتا ہے۔ اب بھی تو اس وقت فاقے سے ہیں، تو جیسے جسم کو فاقہ لاحق ہوتا ہے نا، ایسے ہی روح کو بھی لاحق ہو جاتا ہے۔ اور فاقے کا علاج اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے، بے کلی، بے چینی کا علاج اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے۔ تو یہی لوگ ہیں جن کے لیے رسوا کن عذاب ہے، اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے۔ لفظ کلام غافل کر دینے والی مصروفیات کے لیے جو بھی کام کرتے ہر ایک کے لیے توہین آمیز عذاب ہے۔ تو لہو الحدیث یعنی لفظ کلام یا لغو بات سے پہلے اللہ تعالیٰ کے کلام اور اس سے ہدایت پانے والوں کا ذکر کیا گیا۔ اب یہاں لفظ کلام کی بات کی گئی، تو یہی وہ غافل کر دینے والی مصروفیات ہیں جنہوں نے انسانوں کو اپنے رب سے، اپنے مقصد زندگی سے بے خبر کر رکھا ہے۔ یہی وہ کلام ہے جس نے انسانوں کو اپنے انجام سے بے نیاز کر رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں واضح کیا ہے کہ لوگوں میں سے کوئی ایسا ہے جو لفظ کلام کا خریدار بنتا ہے تاکہ لوگوں کو علم کے بغیر اللہ تعالیٰ کے راستے سے بھٹکا دیں اور اس کا مذاق اڑائیں۔ تو رب العزت کا فیصلہ لفظ کلام کے لیے، غافل کر دینے والی مصروفیات کے لیے، جو لوگ سرپرستی کرتے ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، صاحب اقتدار ہوں یا اہل قلم ادارے ہوں یا افراد مالک ہوں یا قلم کار اور فنکار، ہر ایک کے لیے اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا ہے کہ جو یہ خرید و فروخت کرے گا ہر ایک کے لیے توہین آمیز عذاب ہے۔ چلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں دیکھتے ہیں، آپ کے دور میں بھی ایسا ہی تھا۔ نضر بن حارث اور اس جیسے لوگ بھی ایسا کام کرتے تھے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ رسول اللہ کی مجلس شاندار ہو گئی،
लोग सुनने के लिए जाते हैं तो उन्होंने सोचा किस तरह उनकी मजालिस में कमी की जाए। फिर नजर बिन हारिस इराक गया, वहां से रुस्तम और इसफंदयार के किस्से लेकर आया और उसने गाने बजाने वाली औरतों को खरीदा ताकि मुसलमानों को अपनी मजलिसों में बुलाएं, वो रक्स करके गाने सुनाएं, दिल लुभाएं, ताकि वो पीने पिलाने और गाना सुनने के बाद रसूलुल्लाह की मजलिस में ना जाएं। हैरत की बात है कि रसूलुल्लाह के पास सुनने वाले लोगों की तादाद बहुत कम रह गई और लोग उनकी मजालिस में जाने लगे, क्योंकि ऐसी मजालिस में लोगों को लुत्फ आता। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में ऐसे बुरे लोग पैदा हो जाएंगे जो ज़िनाकारी, रेशम का पहनना, शराब पीना और गाने बजाने को हलाल कर लेंगे, और कुछ मुतकब्बिर किस्म के लोग पहाड़ की चोटी पर चले जाएंगे। उनके पास एक फकीर आदमी अपनी ज़रूरत के लिए जाएगा तो वो टालने के लिए उससे कहेंगे कल आना, लेकिन अल्लाह ताला रात ही को उन्हें हलाक कर देगा, पहाड़ गिरा देगा और उनमें से बहुत सौ को क़यामत तक के लिए बंदर और सूअर की सूरतों में मसख कर देगा। अस्तग़फिरुल्लाह। सही बुखारी की 5590 नंबर रिवायत। सईदा नाफिस से मरवी है कि अब्दुल्लाह इब्न उमर ने बांसुरी की आवाज सुनी, उन्होंने अपने कानों में उंगलियां दे ली और उस रास्ते से दूर हट गए। हमारे यहाँ तो खास बांसुरी सुनने के लिए लोग डिनर करने जाते। तो इसी हाल में नाफे से पूछा, नाफे आवाज आ रही है? मैंने अर्ज किया नहीं जनाब। तो उन्होंने कानों से उंगलियां हटा ली और फरमाया कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था, आपने ऐसी ही आवाज सुनी थी, आवाज सुनकर ऐसा ही किया था जिस तरह मैंने किया। सही सुनन अबी दाऊद की रिवायत है। और सईदना अबू आमिर या सईदना अबू मालिक अशरी बयान करते, उन्होंने नबी करीम को फरमाते सुना, मेरी उम्मत में कुछ लोग पैदा हो जाएंगे जो जिना, रेशम, शराब और मौसीकी को हलाल कर लेंगे। बुखारी की 5590 नंबर रिवायत है। और आप जानते हैं कि लोगों ने कैसे कैसे लोगों ने बैठकर म्यूजिक को हलाल करने के फतावा दिए हैं। सईद अबू सईद खुदरी बयान करते हैं, एक दफा हम रसूलुल्लाह के साथ इरज मकाम पर जा रहे थे, अचानक सामने से एक शायर गुजरा जो शेर पढ़ रहा था। आपने फरमाया इस शैतान को पकड़ लो, या फरमाया इस शैतान को इस काम से रोको। अगर किसी का पेट पीप से भरा हुआ हो तो यह बात इससे बदरजहा बेहतर है कि उसका पेट यानी दिमाग शेरों से भरा हुआ। यह मुस्लिम की 2259 नंबर रिवायत। तो ऐसी शायरी जिससे इंसान का दिमाग अल्लाह ताला की तरफ ना जाए, बुरे ख्यालात आए, वो पीप से भी बदतर है। सईदना अबू मालिक अशरी बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, मेरी उम्मत के कुछ लोग शराब का नाम बदलकर उसे पिएंगे और गाने वालियां साज बजाकर गाने सुनाएंगी, तो अल्लाह ताला उन्हें इस जुर्म की वजह से जमीन में धंसा देगा और उनमें से बाज को बंदर और बाज को खिंजीर बना देगा। इब्न माजा की 4020 नंबर रिवायत। सईदना अनस बिन मालिक बयान करते हैं, रसूलुल्लाह ने फरमाया, दो तरह की आवाजों पर दुनिया में भी अल्लाह की लानत है और कयामत के दिन भी उन पर फिटकार होगी। पहली किस्म की आवाज खुशी के वक्त मिज़मार यानी बांसुरी और दीगर आलाते मौसीकी की आवाज, और दूसरी किस्म की आवाज मुसीबत के वक्त बैन करना। इस मोड़ पर हमारे लिए लाजिम है, जरूरी है कि हम ये देखें कि इस्लाम म्यूजिक के बारे में, गाने बजाने के बारे में क्या तसव्वुर रखता है। सबसे पहली बात मैं समझती हूं जिसको देखने की जरूरत है, हमारे माशरे की बहुत बड़ी ट्रेजेडी है, कई बुराइयों पर खूबसूरत लेबल लगाकर उन बुराइयों को अपने लिए हलाल कर लिया गया। मिसाल के तौर पर जैसे शराब उम्मुल खबाइस है, उसका नाम विस्की रख दिया, बियर रख दिया, वाइन रख दिया, लेबल्स है ना। इसी तरह से बेहयाई और बेपर्दगी को फैशन का नाम दे दिया। अगर हम देखना चाहें तो
सूद जैसी लानत को इंश्योरेंस, सेविंग अकाउंट वगैरह जैसे अलकाबात दे दिए गए। इसी तरह हम देखते हैं जैसे गुलूकार, अदाकार, रक्कासाओं को बेहतरीन अलकाब से नवाजा जाता है। मिसाल के तौर पर सुपरस्टार, हीरो, आइडियल, और राग गाने जैसी बुराई को सकाफत, तहजीब, फनून लतीफ़ा और रूह की ग़िज़ा करार दिया गया। तो सोचिए कि जिसको अल्लाह ताला ने लानत और अजाब का बायस करार दिया, वो हमारा कल्चर कैसे बन गया। यानी खालिक कायनात ने जिसे गुमराही और अजाब का जरिया करार दिया, वो मुस्लिम मुआशरे की सकाफत कैसे बन सकता है। जिस मौसीकी को, म्यूजिक को शैतानी आवाज, हिमाकत, फुजूर, मसाइब का सबब, काबिल लानत और सुअर बनाने वाला गुनाह करार दिया है, वो गुनाह तहजीब कैसे बन गया, कल्चर कैसे बन गया। जिस अमल को दिल के लिए निफाक करार दिया, वो दिल का करार कैसे बन गया। तो वो म्यूजिक जिससे अल्लाह के रसूल ने नफरत का इजहार किया, जिसको जय्यद उलमा ने कबीरा गुनाह समझा, उस गुनाह को आज के नाम नेहाद मुसलमान ने हलाल कहने की जुर्रत कैसे कर ली। क्या आप जानते हैं हराम चीज को हलाल करार देना शरीयत साजी है, और शरीयत साजी दायरा दीन से खारिज करने वाला अमल है। याद रखिएगा, नाम के बदल देने से हकाइक नहीं बदल जाते। गाना बजाना, म्यूजिक, मौसीकी हराम है, रूह के लिए, दिमाग के लिए, दिल के लिए एक मुस्तकिल सजा है, ना कि ग़िज़ा। और गैर मुस्लिम मुफक्किरों ने भी इस बात का इतराफ़ किया है। जैसे मशहूर अमेरिकी मुफक्कर है, अमेरिकन थिंकर है, अमेरिकी मुफक्किर है एलन ब्लूम, जिसने मौसीकी को रूह की जंक फूड, कचरा ग़िज़ा करार दिया है। और आप पॉप सिंगर माइकल जैक्सन को जानते हैं, उसकी जिंदगी किस कदर अलमनाक रही। बेतहाशा दौलत के बावजूद वो खुद को तन्हा कहता था। रूहानी, जिस्मानी मसाइब और मुश्किलात से घिरी हुई जिंदगी सबके लिए निशान इबरत है। मैं इस वक्त हाफिज इब्न क़य्यम की बात आपके सामने रखना चाहती हूँ और अपनी बात को आगे बढ़ाना चाहती हूँ। वो कहते हैं, वाज़े रहे गाने बजाने के चंद बुरे असरात हैं। गाना बजाना दिल में निफाक को इस तरह पैदा कर देता है जैसे पानी खेती को उगाता है। गाना बजाना दिल को गाफिल करता है, और गाना बजाना कुरान को समझने, उस पर गौर करने, उसकी तालीमात पर अमल पैरा होने से रोकता है। कुरान और गीत कभी एक दिल में इकट्ठे नहीं हो सकते, क्योंकि मुतज़ाद हैं, जैसे रोशनी और अंधेरा इकट्ठे नहीं हो सकते। कुरान ख्वाहिशात की पैरवी से रोकता है, नफसानी ख्वाहिशात और गुमराही को दूर करने का हुक्म देता है। शैतानी कदमों की पैरवी से रोकता है, जबकि म्यूजिक इसके बरक्स कामों का हुक्म देता है। म्यूजिक बुराइयों को अच्छा करके पेश करता है और गुमराह ख्वाहिशात की तरफ नफ्स को उभारता रहता है। नफ्स के अमन को तबाह करके उसे बुराई पर उभारता है। उसे हर खूबसूरत, यानी औरत हो तो उसके लिए मर्द खूबसूरत बनाकर दिखाएगा, मर्द हो तो उसके लिए औरत को खूबसूरत बनाकर उसकी तरफ माइल करेगा। अगर हम देखना चाहें तो म्यूजिक और शराब दोनों रज़ाई बहन भाई हैं, दूध शरीक भाई हैं। ये दोनों नफ्स को बुराई की तरफ आमादा करते हैं। शैतान ने इनके दरमियान ऐसा भाईचारा कायम करवाया है जो कभी कट नहीं सकता। गाना बजाना या म्यूजिक दिल के राजों को जाहिर करने वाला, शराफत और मुरव्वत को खत्म कर देने वाला, यह आहिस्ता आहिस्ता ख्यालात की दुनिया की तरफ ले जाता है। ख्वाहिशात, हिमाकतें, बेहयाई, कमकली और बेवकूफ़ी, ये है बाय प्रोडक्ट्स।
جب کسی شخص کو دیکھیں باوقار ہے، کشادہ ذہن کا مالک ہے اور اس پر ایمان کی تازگی، اسلام کا نکھار ہے، قرآن کی مٹھاس کو وہ دوران تلاوت محسوس کرتا ہے، اگر ایسا شخص میوزک کو دل لگا کر سنے، اس کی طرف راغب ہو جائے، اس کی بھی عقل خراب ہو جاتی ہے، حیا کا مادہ کم ہو جاتا ہے، شرافت اور مروت ختم ہو جاتی ہے۔ اور سب سے بڑی بات جو انسان سے علیحدہ ہوتی ہے، اس کا نکھار اور اس کا وقار۔ شیطان راضی ہو جاتا ہے، اس کا ایمان اللہ کے ہاں فریاد کرتا ہے، قرآن اس کے لیے بوجھل بن جاتا ہے اور کہتا ہے میرے رب مجھے اور اپنے دشمن کے کلام کو ایک سینے میں جمع نہ کر۔ وہ بندہ ان باتوں کو اچھا سمجھنے لگتا ہے جنہیں وہ میوزک سے پہلے برا سمجھتا تھا، اپنے رازوں کو ظاہر کر دیتا ہے جنہیں وہ چھپا کے رکھتا تھا۔ کم گوئی شرف اور وقار کی بجائے کثرت کلام، دروغ گوئی اور کمینگی پر اتر آتا ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ میوزک کے اثرات کیسے ہیں، کبھی سینے کو پیٹتا ہے، کبھی پاگلوں کی طرح بے تحاشا اچھل کود کرتا ہے، کبھی اس طرح گھومنے لگتا ہے جس طرح کوئی گدھا چکی کے گرد گھومتا ہے، عورتوں کی طرح تالیاں بجاتا ہے، بیل کی طرح آواز نکالتا ہے، کبھی غمزدہ کی طرح آہوزاری کرتا ہے، کبھی احمقوں کی طرح چیختا چلاتا ہے۔ یہ گانا بجانا کچھ لوگوں میں نفاق اور کچھ لوگوں کی دشمنی میں اضافہ کرتا ہے، کچھ لوگوں میں جھوٹ، کچھ لوگوں میں فسق و فجور اور کچھ لوگوں میں تکبر پیدا کرتا ہے۔ یہ اغاثۃ اللہفان کی روایت ہے، والیوم 1 ہے، پیج 249۔ میں نے یہ ابتدائی صورتحال اس لیے آپ کے سامنے رکھی کہ میوزک کا ایک انسان کے زندگی پر نہیں، پوری نسل انسانی پر گہرا اثر ہے۔ میوزک میں سچ کیا ہے، اس کو تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ سچائی لوگوں کو کیسے نظر آتی ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے جس سے آپ ایگری کریں گے کہ کوئی اسے برائی نہیں سمجھتا۔ لوگ میوزک سے بچنا اپنی ذمہ داری بھی نہیں سمجھتے۔ آپ دیکھیے جب سے موبائل ٹونز کا سلسلہ شروع ہوا تو بڑے بڑے دینداروں کے موبائل پہ میوزک جو ہے وہ کس طرح سے لگا ہوتا، حتیٰ کہ حرم جانے والے بھی اس بارے میں احتیاط نہیں کرتے۔ کتنی زیادہ ضرورت ہے کہ ہم اس معاملے کی حقیقت کو سمجھیں، کیونکہ اگر سمجھیں گے نہیں تو ظاہر ہے کہ اپنے بارے میں ڈیسیژن نہیں کر سکیں گے۔ آج ہم جس دور سے گزر رہے ہیں وہ ایسا نہیں ہے جہاں لوگ کہیں کہ اسلام ہمارا دین ہے، یا کوئی کہے عیسائیت ہمارا دین ہے یا یہودیت ہمارا دین ہے۔ یہ سچ ہے کہ اب لوگ اپنی پہچان اپنے مذہب کو نہیں بناتے۔ آج دین کی بنیادی حقیقتوں کے بارے میں، اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں، محمد رسول اللہ کے بارے میں اور جتنی مذہبی اقدار ہیں، ہر چیز کے خلاف برملا اظہار کرنے لگ گئے۔ کہیں رب کا انکار ہے تو کہیں عبادت کا انکار، کہیں حجاب بوجھ ہے، کہیں حجاب سے آزادی، کہیں لباس سے ہی مکمل آزادی ہے۔ دور تکلیف دہ ہے، حتیٰ کہ لوگ اقرار کرنے لگ گئے ہیں میوزک از مائی ریلیجن۔ ریلی جو اقرار نہیں بھی کرتا اس کے لیے بھی میوزک زندگی میں اسی مقام پر ہے۔ معذرت کے ساتھ، میوزک یعنی موسیقی میرا مذہب ہے، یہ ہے وہ گراؤنڈ جس پر کھڑے ہو کر آپ اس تکلیف کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ کیسے بھک سے ساری دینداری اڑا کے رکھ دیتا یہ میوزک۔ اس اطلاع کے بعد کہ میوزک از مائی ریلیجن، بات تو تکلیف دہ ہے لیکن سمجھنی آسان ہو جاتی ہے۔ میوزک ریلیجن کیسے بن گیا؟ بات یہ ہے، لوگ جس خیال میں جیتے ہیں، جس مائنڈ سیٹ کے ساتھ جیتے ہیں،
जिस फिक्र में जीते हैं वही तो उनका दीन है। अगर आप देखना चाहें तो इंसान की जिंदगी में खुशियां हैं, गम है, उम्मीद है, नाउमीदी है, मोहब्बत है, नफरत है। तो म्यूजिक जो है वो किस तरह से इन सारी चीजों को कोप करता है। लोग कैसे म्यूजिक को अपना मजहब बना बैठे। लोगों को म्यूजिक में अपने हर गम का इलाज नजर आता है, क्योंकि वो म्यूजिक को अपने लिए सबसे ज्यादा जरूरी ग़िज़ा समझते हैं। मैं चंद एक बातें जरूर सामने रखना चाहूंगी। किसी ने कहा गॉड इज अ डीजे, लाइफ इज अ डांसिंग फ्लोर, लव इज द रिदम, यू आर द म्यूजिक। किसी ने कहा डू यू लाइक म्यूजिक, डू यू लाइक ब्रीदिंग, यानी म्यूजिक क्या है? ब्रीदिंग, सांस है हमारे लिए। जैसे सांस के बगैर इंसान जी नहीं सकता, ऐसे ही आज का इंसान ये समझता है म्यूजिक के बगैर जिया नहीं जा सकता। और आप ये देखिए म्यूजिक के साथ कुछ चीजें बहुत ज्यादा निस्बत रखती हैं, जैसे जादू, शराब। मैं इसके जवाब के लिए सईदना कतादा से एक रिवायत लाना चाहती हूं। कतादा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब शैतान मलून होकर आसमान से नीचे उतर आया, कहने लगा अल्लाह तूने मुझे मलून बना दिया है, ये बता कि दुनिया में मेरा इल्म कौन सा होगा। इल्म, नॉलेज, आपके पास भी तो कोई डिग्री है ना, कोई नॉलेज है। अल्लाह ताला ने फरमाया तेरा इल्म जादू होगा। फिर कहने लगा मेरी पसंदीदा आवाज कौन सी होगी। अल्लाह ताला ने फरमाया गाना बजाना। फिर कहने लगा मेरा पसंदीदा मशरूब कौन सा होगा। अल्लाह ताला ने फरमाया हर नशा आवर चीज तेरा मशरूब होगा। तीन चीजें हैं, गाना बजाना यानी म्यूजिक, सॉन्ग्स, नशा आवर अशिया यानी शराब या ड्रग्स जिससे नशा होता है, और जादू। तीनों के औसफ मिलते जुलते हैं, तीनों का ताल्लुक शैतान से है। ये शैतान का मजहब है, रिलीजन। ये कैसा रिलीजन है आज जिसके बहुत बड़े बिलीवर्स पैदा हो गए। अजीब बात है, जो शैतान का अकीदा तो रखते हैं लेकिन शैतान की पूजा नहीं करते, वो हैं उसी के दीन पर। तो सोचिए इस एक रिलीजन पर जिस पर हम बिलीफ नहीं रखते, जिस पर अहले किताब भी अकीदा नहीं रखते, यानी बिलीफ तो नहीं है, और दूसरी तरफ जो हमारा असल रिलीजन है, जो अहले किताब का भी रिलीजन है, जिसमें सबसे बड़ी जात अल्लाह ताला की है। मुशरिक भी हैं, पैदा करने वाले को जरूर मानते हैं चाहे उनके अकीदे में कितनी खराबियां हो। तो दुनिया में दो ग्रोह हैं, एक तरफ रहमान का ग्रोह और दूसरी तरफ शैतान का ग्रोह। एक तरफ रहमान की बंदगी है, दूसरी तरफ शैतान की बंदगी है। एक तरफ रहमान से ताल्लुक है, दूसरी तरफ शैतान से ताल्लुक है। तो पता चलता है ना, हर इंसान की जिंदगी में कुछ चीजें जरूरी होती हैं। और इस हदीस के हवाले से मैं एक दफा फिर सामने रखना चाहती हूं, नॉलेज। आपने सोचा आपका नॉलेज क्या होगा? इस जहान में आप किस चीज से पहचाने जाओगे? कोई केमिस्ट्री से, कोई फिजिक्स से, कोई बायो से, कोई एग्रीकल्चर से, कोई इंजीनियरिंग से, कोई मेडिकल एजुकेशन से, कोई किसी और एजुकेशन से। कितने कम लोग हैं जिनकी पहचान वही का इल्म है, कुरान और सुन्नत का इल्म। अब दुनिया में जो जी चाहे उलूम पढ़ें। इब्लीस ने भी कहा था दुनिया में मेरा इल्म कौन सा होगा। हर इंसान की जरूरत है ऐसा इल्म जो उसे हकीकत के करीब करे।
نالج کا گہرا تعلق ہے حقیقت سے، عقیدے سے، نالج کا گہرا تعلق ہے ویلیوز سے. تو ابلیس کا علم ٹھہرا جادو، جس انسانی زندگیاں تباہ ہوں. اور آپ دیکھیں کہ انسانی زندگی میں بہت زیادہ ضرورت ہے آواز کی. آواز کتنا میٹر کرتی ہے. اب سوچئے ارد گرد کی ساری آوازیں بند ہو گئی، آواز ختم ہو تو زندگی سکڑنے لگتی ہے. لوگ آوازوں کے بغیر جیتے ہیں، جو ظاہر پیدائشی طور پر بہرے ہوتے ہیں، لیکن انہوں نے آواز کو دیکھا نہیں، انہوں نے آواز کو سمجھا نہیں. ابلیس نے کہا میری آواز کیا ہوگی، آپ کو بھی ڈیسائیڈ کرنا ہے. اور آج اس بارے میں آپ نے سوچنا ہے، میرا نالج کیا ہوگا، میری پہچان، میری آواز کیا ہوگی. میری آواز، ابلیس کی آواز تو گانا بجانا ہے. جو ابلیس کے راستے پہ نہیں چلتا اس کو بھی تو آواز کی ضرورت ہے. وہ کون سی آواز ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ بات بڑی قابل توجہ ہے، لیس منا من لم یتغن بالقرآن، وہ ہم میں سے نہیں ہے جو قرآن کو غنائیت سے نہیں پڑھتا. خوبصورت انداز میں گنگناہٹیں ہماری ضرورت ہے، ایستھیٹکس میں سے ہے. ذوق جمالیات چاہتا ہے کہ انسان خوبصورت آوازوں کو سنے، خوبصورت آواز میں بات کرے. وہ آواز تلاوت کی ہے. تو گانے بجانے کے مقابلے میں تلاوت ہے. میوزک سے تلاوت تک کا سفر کیسے طے ہوگا؟ لاجیکلی سمجھے بغیر یہ سفر شروع نہیں ہو سکتا. پہلی بات کی طرف آؤں گی، میرا علم کون سا ہوگا، میری آواز کون سی ہوگی. تو اگر علم وحی کا ہے، رحمان کے بندوں کا علم تو وحی کا ہے. اگر علم قرآن و سنت کا ہے، ابلیس کے علم کے مقابلے میں ابلیس کا علم جادو کا ہے. ایک طرف جادو کا کلام ہے، دوسری طرف اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. اور آواز، اگر ابلیس کی آواز گانا بجانا ہے تو رحمان کے بندوں کی آواز تلاوت کی آواز ہے، تلاوت قرآن کی. اور تیسری بات بھی دیکھیے، میرا پسندیدہ مشروب کون سا ہوگا. ہر نشہ آور چیز تیرا مشروب ہوگا. ڈرگز، شراب. اس کے مقابلے میں رحمان کے بندوں کا مشروب کون سا ہے؟ سیدنا جبریل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سفر معراج کے دوران دودھ اور شراب لے کے آئے تھے، اور آپ نے دودھ کو ترجیح دی. تو انہوں نے کہا آپ نے فطرت کو پسند کیا، فطرت کو پسند کیا. مشروبات بہت سے حلال ہیں، لیکن ہمارا بینگ اے مسلم جو ہمارے لیے سمبل ہے وہ تو زمزم ہے نا. لیکن دودھ ہر جگہ اویلیبل ہے. تو یوں ہم دیکھتے ہیں تین چیزیں ہیں، تینوں کے اوصاف ملتے ہیں، تینوں کاموں سے اللہ کے رسول نے منع فرمایا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ سادہ سی بات ہے، شریعت کے 5 بنیادی مقاصد ہیں. ان 5 مقاصد میں سے ایک عقل کی حفاظت ہے، کیونکہ عقل محفوظ نہ ہو تو درست کام نہیں کرتی. عقل کا مسئلہ یہ کہ بظاہر تو اس کا رول بڑا لیڈنگ ہے، حاکمانہ کردار ادا کرتی ہے، لیکن عقل ہمیشہ سلیو ہارڈ ڈسک کا سا کام کرتی ہے. آپ کو بڑا عجیب لگے گا، لیکن ہمارے علماء نے اس پر بات کی ہے کہ جب انسان کی عقل پر غصہ غالب ہوتا ہے
تو وہ غضب کے لیے دلیلیں تلاش کرتی ہے، اور جس وقت انسان پر شہوت غالب ہوتی ہے تو یہ شہوت کے لیے دلیلیں تلاش کرتی ہے۔ تو عقل جو ہے نا، یہ سلیو ہارڈ ڈسک کے طور پر ہی کام کرتی ہے۔ حالانکہ اگر دیکھیں تو عقل انسان کو ممتاز کرتی ہے نا باقی مخلوقات سے، لیکن اقبال کہتا ہے عقل عیار ہے 100 بھیس بنا لیتی ہے، اور اقبال کہتا ہے گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ ہے تیری منزل نہیں۔ یعنی عقل انسان کے لیے راستہ دکھانے میں معاون ہو سکتی ہے، لیکن عقل منزل نہیں، وہی منزل ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اپنے کلام میں کہتے ہیں افلا تعقلون، کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے، سمجھتے نہیں ہو؟ سمجھ بوجھ ہماری زندگی کے لیے ناگزیر ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ عقل اسی وقت درست کام کرتی ہے جب عقل بنانے والے کی رہنمائی کے مطابق کام کیا جائے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ شراب کا تعلق کس چیز سے ہے، شراب سے کیوں روکا گیا؟ شراب اس عقل کو مختل کر دیتی ہے، اس لیے اللہ پاک نے شراب اور ہر نشہ آور چیز پر پابندی عائد کی ہے۔ اب دوسری چیز کو دیکھتے ہیں، جادو انسان کی عقل کو مغلوب کر دیتا ہے۔ جس پر جادو کیا جائے وہ مسحور ہو جاتا ہے، مغلوب ہو جاتا ہے، اس کی عقل درست کام نہیں کرتی۔ اس وجہ سے جادو پر بھی پابندی لگائی گئی۔ اب وہ جو دکھتی رگ ہے نا، اس کی طرف آتے ہیں، میوزک۔ اگر ہم میوزک کو دیکھیں تو یہ میوزک بھی انسان کی عقل کو مغلوب کر لیتا۔ جدید تحقیقات کے مطابق ایکسیڈنٹس کی بڑی وجہ پسندیدہ میوزک ہے، کیونکہ جب کوئی اپنا پسندیدہ میوزک لگاتا اس میں ڈوب جاتا ہے۔ میوزک بھی سمندر ہے، ڈبوتا تو ہے، گم کر دیتا ہے انسان کی عقل کو۔ اور جب کوئی فاسٹ میوزک سنتا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ خود بھی مشغول اور انوالو ہو جاتا ہے، پھر سپیڈ پر کنٹرول رکھنا ممکن نہیں رہتا۔ یوں بہت زیادہ ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں، کسی طرح شراب کے بھی انسان پر اثرات مرتب ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی ہر نشہ آور چیز انسان کی عقل پر اثر انداز ہوتی ہے۔ انسان کی عقل کو جو چیز بھی مختل کرے، زائل کرے، اللہ پاک نے اس پر پابندی عائد کی ہے، اسے حرام قرار دیا ہے۔ اسی وجہ سے تمام نشہ آور چیزیں بھی حرام ہیں، کیونکہ ان کی وجہ سے انسان سمجھ بوجھ سے کام نہیں لے سکتا۔ اسی طرح میوزک بھی انسان کو ایک کیفیت سے نکال کر دوسری کیفیت میں پہنچا دیتا۔ جتنے میوزک لورز ہیں، میوزک کو رواج دینے والے ہیں، سب یہ اعتراف کرتے ہیں۔ کتنی عجیب بات ہے، اللہ پاک نے جس کو اپنے لیے کال دینے کے لیے پسند کیا، یعنی اذان دینے کے لیے، اللہ اکبر، آج امت نے اپنے لیے اس کال دینے کو ذمہ داری نہیں بنایا، اللہ پاک کی بڑائی بیان کرنے کو اپنی ذمہ داری نہیں بنایا۔ ہاں کچھ لوگ ضرور ہیں جو اللہ تعالیٰ کی محبت کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے اذان دیتے ہیں، شاید کسی کی جاب ہو یا کچھ اور ذمہ داری ہو، لیکن ذمہ داری ہے بہت بڑی۔ اس کے مقابلے میں جن لوگوں نے میوزک کو رواج دینا اپنی ذمہ داری محسوس کی، کون ہے جو اس میں شامل نہیں؟ ڈیزائنرز، مارکیٹنگ کرنے والے، کمپنیاں، کچھ بیچنے والے، کچھ خریدنے والے، پیچھے جہاں پروڈکشن ہوتی ہے، کسی چیز کو مارکیٹ کیا جاتا ہے، میوزک کے بغیر سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ تو یوں میوزک جو شیطان کی اذان ہے ہر جگہ رواج پا گیا، اور رحمان کی اذان کو رواج دینے کے لیے کتنے لوگ کام کرتے ہیں، کتنے گھرانے ہیں جو اپنے بچوں کے لیے کوشش کرتے ہوں کہ ہمارا بچہ رحمان کے لیے پکار دینے والا بن جائے، مؤذن۔
کہاں پر ایسے ادارے ہیں، کہاں ایسی اکیڈمیز ہیں جہاں اذان دینے کے لیے لوگوں کو تیار کیا جاتا ہو، جہاں لوگوں کو رغبت دلائی جاتی ہو؟ اس کے مقابلے میں کتنے ادارے ہیں جو میوزک کو رواج دینے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ لوگ اس میوزک سے مال بھی بناتے ہیں، انسانوں کی عقل بھی مختل کرتے ہیں، اور انسان اپنا سب کچھ دے کر بھی خوش رہنے کے لیے میوزک سننا چاہتے ہیں۔ تو یاد رکھیے گا، جیسے شراب حرام ہے، جیسے جادو حرام ہے، ایسے ہی میوزک بھی حرام ہے۔ اگر آپ سور کو حرام سمجھتے ہیں، اگر آپ بہتے ہوئے خون کو حرام سمجھتے ہیں اس لیے کہ رب نے اسے حرام قرار دیا، تو پھر اسی رب نے میوزک کو حرام قرار دیا ہے۔ میوزک کو حرام کیوں نہیں سمجھتے؟ اس کو حلال ثابت کرنے کے لیے آگے بڑھ کے کوششیں کرنے والوں میں کیوں شامل ہوتے ہیں؟ کیا میوزک عقل پر اثر انداز نہیں ہوتا؟ اگر نشہ اثر انداز ہوتا ہے، جادو ہوتا ہے، ریلی اس کی ریسرچ کر لیں، پتہ چلے گا کہ میوزک کتنا زیادہ اثر انداز ہوتا ہے۔ اچھا چلیں آپ دیکھیں، آپ نہیں چاہتے کہ آپ کوئی میوزک، کوئی گیت ایسا سنیں، لیکن کسی جگہ پر آپ موجود ہیں، آپ کی کوئی توجہ نہیں اس جانب، لیکن تھوڑی دیر بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کے پاؤں یا آپ کے ہاتھ خود بخود ہلنے لگ گئے۔ یعنی انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا، اس برے طریقے سے میوزک کے اثرات انسان پر مرتب ہوتے ہیں۔ تو میوزک کے بارے میں لوگوں کا نقطہ نظر اتنا شدید کیوں نہیں ہے جتنا بہتے خون کے بارے میں ہے؟ اسے تو کھانا نہیں چاہتے، مردار تو کھانا نہیں چاہتے، میوزک کو لائٹ کیوں لیتے ہیں؟ حالانکہ میوزک کے اثرات سے تو کوئی محفوظ رہ ہی نہیں سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے کان بنائی ایسے، کان کھلے ہیں، میوزک کانوں میں جاتا ہے۔ آپ دیکھیں، اگر کوئی نشہ کرنا چاہے تو کہیں سے جا کے نشہ خریدے گا، پھر نشہ کرے گا، لیکن یہ میوزک ایسا نشہ ہے جو کبھی آپ سننا نہیں بھی چاہتے، آپ کو سنوا دیا جاتا ہے۔ جب کبھی آپ کی عام روزمرہ زندگی میں حرام چیزیں شامل ہو جاتی ہیں نا، آہستہ آہستہ احساس گناہ بھی ختم ہو جاتا ہے، آپ ان کے عادی ہو جاتے ہیں۔ جیسے لوگ نشے کے عادی ہوتے ہیں، اسی طرح میوزک کے بھی عادی ہو جاتے ہیں۔ اور اللہ پاک نے یہ تینوں چیزیں جو عقل کو خراب کر دینے والی ہیں، اسی لیے حرام قرار دی ہیں کہ انسان کو عقل اور ہوش سے بیگانہ کر دیتی ہیں۔ ان کی وجہ سے کم از کم درجے میں عقل مغلوب ضرور ہو جاتی ہے، یعنی عقل کام کرنے کی پوزیشن میں نہیں رہتی۔ اب اگر ان تینوں کے اثرات دیکھیں، بظاہر الگ الگ ہے، رزلٹ ایک ہے، ایک نتیجہ، عقل مختل ہوتی ہے۔ جب کوئی اپنا پسندیدہ میوزک سنے، جب کوئی شراب پیے اور اس کے نشے میں ہو، یا جس کسی پر جادو کیا گیا، عجیب بات ہے، کنٹرول لوز ہو جاتا نا انسان کا، اپنی عقل پر خود اپنا کنٹرول نہیں رہتا، تو شیطان جیسی جی چاہے ان سے حرکات کرواتا ہے۔ پھر وہ اپنی مرضی سے، اپنی پسند سے کوئی طریقہ کار اختیار نہیں کرتے، پھر وہی کچھ کرتے ہیں جو کچھ شیطان چاہتا ہے۔ معذرت خواہ۔ جب انسان رحمان کے لیے کوئی کام کرنا چاہتا ہے تو اس کام کے طریقہ کار کو بھی اختیار کرنا چاہیے۔ انسان طریقہ کار اختیار کرنا چاہے، شیطان راستے میں حائل ہو جاتا ہے۔ تو جب کوئی شیطان کی اذان میوزک سننا چاہتا ہے، کوشش نہیں کرنی پڑتی، خود ہی اس راہ میں بہہ جاتا ہے۔ ہاں یہ سچ ہے، کیونکہ اونچائی کا سفر ہمیشہ مشکل ہوتا ہے، بلندی کے سفر میں سانسیں گھٹنے لگتی ہیں، اور نشیب کی طرف بہنا ہمیشہ آسان ہوتا ہے۔ تو رب کے ساتھ تعلق کا سفر بلندی کا سفر ہے، جو ہمیشہ مشقت والا ہوتا ہے۔ اس کے لیے انسان کو خود کوشش کرنی پڑتی ہے، اسے ہر دم آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ آکسیجن کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی وحی کا علم۔
معذرت خواہ ہوں، انسان کو ہر دم دلیل کی ضرورت ہوتی ہے جس کی وجہ سے بلندی کا سفر آسان ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اسی مقصد کے لیے رسول بھیجے، خوشخبری دینے والے، ڈرانے والے بنا کر انہیں بھیجا گیا، کیونکہ انسان یا تو خوشخبری سے چلتا ہے، امید بن جاتی، ہوپس چلاتی ہیں، یا خوف چلاتا ہے۔ آپ نے خوف کو تو ایکسپیرینس کیا ہے۔ آج بھی دنیا میں یہ اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے، تسلیم کر لیا گیا کہ یہی دو بنیادی موٹیویشنل فیکٹرز ہیں، یا ہوپس ہیں یا فیئر۔ بلندی کا سفر بھی یا تو امید کے ساتھ ہو سکتا ہے یا خوف کے ساتھ۔ اگر کوئی بلندی سے نیچے آنا چاہے، نہ ہوپ کی ضرورت رہتی ہے نہ فیئر کی، کیونکہ عقل کام ہی نہیں کرتی، کیونکہ نیچے کا سفر ہے، ظاہر ہے کہیں سے پھسلیں گے تو گریں گے ہی نا۔ کوئی طیارہ اوپر کو ٹیک آف کرنے لگتا ہے تو کافی قوت لگانی پڑتی ہے، لیکن جب کوئی گر کے تباہ ہونا چاہے تو اس کو کوئی قوت نہیں لگانی پڑتی۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں بلندیوں کا سفر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے لیے جن کوششوں کی ضرورت ہے اللہ تعالیٰ ہمیں وہ کوششیں کرنے کی بھی توفیق دے۔ تو یہ میوزک ہے جس کے انسانی عقل، روح اور جسم پر اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ میں ان اثرات کے حوالے سے ایک کوٹ آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں۔ ڈپریسڈ، ایئر فونز ان، والیوم اپ، اگنور دا ورلڈ۔ یہ ہے میوزک کے اثرات۔ ہر میوزک لور اس بات پر مطمئن ہے کہ دنیا جہاں جی چاہے جائے، میں میوزک میں جا رہا ہوں۔ ساغر کو میرے ہاتھ سے لینا کہ چلا میں۔ پھر ارد گرد کی دنیا سے انسان غافل ہو جاتا ہے۔ جب آپ ہینڈز فری لگاتے ہیں، ایئر فون لگاتے ہیں، تو آپ ظاہر ہے پوری دنیا سے اپنا رشتہ کاٹ لیتے ہیں۔ آپ ذرا دیکھیے، اچھا چلیے کبھی سوچئے اس طرح سے بھی کہ ایک سٹی میں کتنے ہینڈز فری یا کتنے ایئر فونز ہوں گے ایک سٹی میں۔ ایک گھر میں دیکھیں، ایک شہر میں دیکھیں، ایک ملک میں دیکھیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ دنیا میں میوزک لورز کی تعداد کتنی ہے، اور اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کے کلام کے ساتھ محبت کتنے لوگوں کو ہے۔ اللہ کی اذان بلند کرنے والے کہاں گئے؟ اللہ رب العزت کی طرف پکارنے والے کہاں ہیں؟ وہ خوبصورت آوازیں جو فجر کے وقت بلند ہوا کرتی تھیں، آج وہ معاشرے سے کیسے غائب ہو گئیں، اور میوزک کی صدائیں ہر جانب سے آتی ہیں۔ تو جو شخص بھی پوری دنیا سے اپنا رشتہ کاٹ لیتا ہے، آپ نے غور کیا سوشل میڈیا، سوشل ڈسٹینسنگ دونوں میں کیا تعلق ہے؟ یہ میوزک ہے، نیا لائف سٹائل۔ میوزک کے عادی تو تھے ہی، لیکن اس نئے لائف سٹائل میں ہر آنے والے دن میں کچھ اور ہی چیزیں ایڈ ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ پوری دنیا سے رشتہ کاٹنے والا آواز کے سحر میں ہوتا ہے۔ آواز کا جادو ہے۔ وہ آواز کہاں سے کہاں لے جاتی ہے۔ بظاہر تو لگتا ہے ہلکے پھلکے ہو گئے، غموں سے آزاد ہو گئے، ارد گرد کا کوئی ہوش نہیں، لیکن آپ اپنی انسانیت میں بھی تو نہیں رہے۔ آپ کی زندگی کا توازن، بیلنس تب درست طور پر قائم رہ سکتا ہے جب آپ کے جسم، آپ کے ذہن، آپ کی روح کا بیلنس قائم ہو۔ تو بیلنس خراب کرنے والی چیزوں میں جیسے شراب ہے، جیسے جادو ہے، ایسے ہی میوزک بھی ہے۔ میوزک انسان کے حواس پر قابو پا لیتا ہے، کنٹرول کر لیتا، اور میوزک کے سر کے ساتھ بے ساختہ جی چاہتا ہے کہ سر ملائی جائے۔ ریلی اگر آپ ایک لمحے کے لیے غافل ہوں، اپنے ماحول میں کام کر رہے ہوں، احساس نہ ہو کہ ہلکا پھلکا میوزک لگا، کچھ دیر کے بعد آپ دیکھیں گے آپ کی زبان پر بھی وہی الفاظ ہوں گے۔ آپ کو یہ بھول جائے گا یہاں پر میوزک ہے، آپ کو یہ یاد نہیں رہے گا کہ میوزک کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا حکم کیا ہے۔ آپ رو میں بہہ جائیں گے۔
म्यूजिक की एक और शनाख्त भी है, एक और किरदार है जो बड़ा पावरफुल फैक्टर है। वो ये कि म्यूजिक के साथ इंसान के हाथ पांव हरकत करने लगते हैं, और जिस्म की ऐसी हरकत का नाम रक्स है। अगर म्यूजिक है, कुछ बोल ऐसे हैं, रिदम है, तो आपकी उंगलियां चलनी शुरू हो जाएंगी। अपने अपने तजर्बात हैं। मुझे लगता है आप भी अपने कोई जो म्यूजिक के साथ आपका ताल्लुक है, इसकी कोई स्टोरी, इसके कोई तजर्बात लिखने चाहिए, क्योंकि हर किसी की जिंदगी में बहुत तजर्बात है। अगर आप कंप्यूटर पर काम कर रहे हैं, कुछ टाइप कर रहे हैं, आपकी उंगलियां आपकी चॉइस से नहीं, म्यूजिक के रिदम के साथ चलनी शुरू हो जाएंगी, कभी तेज कभी आहिस्ता। आपको पता भी नहीं चलेगा, टांगें भी हिलने लग जाएंगी। ये ऐसी हरकत है जिस पर आपका कोई इख्तियार नहीं, ये गैर इख्तियारी हरकत है। इसी तरह म्यूजिक लगाओ तो समटाइम्स, यानी ऐसा म्यूजिक होता है, किसी का जी चाहता है सीटियां बजाए, किसी का जी चाहता है तालियां बजाए। ये कोई ऐसी बात नहीं है जो ह्यूमन बीइंग्स पर ही असरअंदाज होती है। इसमें कोई फर्क नहीं, कोई नेक इंसान है, कोई बुरा इंसान है। जिस लम्हे इंसान गाफिल हो, उसके अंदर तब्दीली आ जाती है। इतनी तेजी के साथ ये तब्दीली आती, जितनी तेजी के साथ जहर जिस्म के अंदर सरायत करता है। जैसे सांप काटे तो फिर आपको क्या करना है? कुछ भी नहीं। फिर वो जो जहर अंदर उतरा है, वो जहर खुद ही कर लेगा। कुछ सेकंड्स में ही बाज़ जहर ऐसे होते हैं जो इंसान की मौत का सबब बन जाते हैं। इसी तरह से शहद की मक्खी अगर किसी को काट ले तो उसने खुद थोड़ी कुछ करना है, आगे सब कुछ खुद ही हो जाता है। बॉडी जो रिएक्शन शो करती है, या बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि ये रिएक्शन बहुत ज़्यादा शदीद हो जाता है, आपकी बॉडी कबूल कर लेती है, उसके बाद आपको कुछ पता नहीं होता। म्यूजिक एनेस्थीसिया जैसा तो नहीं है खैर, लेकिन एनेस्थीसिया को जरा लाइटर टोन में ले आए तो समटाइम्स म्यूजिक के ऐसे असरात इंसान पर मुरतब होते हैं कि जिसमें इंसान के होशो हवास भी बरकरार हों। तो एक चीज दोनों में कॉमन है, जैसे बॉडी नशे को कबूल करती है, ऐसे ही बॉडी म्यूजिक को भी कबूल करती है। जैसे जादू को कबूल कर लेती, पता ही नहीं होता। कौन है जो ये चाहता हो कि मुझ पर जादू हो जाए? असर डालने वाले का पता नहीं चलता, और असर हो भी जाता है, और इतना बुरा असर कि इंसान उसके हिसार से निकल नहीं पाता। इसी तरह म्यूजिक का भी असर है। म्यूजिक का सबसे बड़ा असर यह है कि इंसान की अक्ल को पूरी तरह से म्यूजिक बांध लेता है। नोट्स लगती चली जाती हैं और इंसान गुम होता चला जाता है। म्यूजिक का असर कितना होता है, क्या आपने अपनी लाइफ में कभी एक्सपीरियंस किया कि म्यूजिक के असरात सिर्फ उस दौरान नहीं रहते जिस दौरान आप कोई सॉन्ग सुनते हैं, उसके बाद भी आपके जिस्म, आपके जहन, आपकी रूह पर उसके असरात मुरतब होते हैं, आप उसी के शहर में रहते हैं। इससे पता चलता है म्यूजिक में कोई पावर जरूर है जो इंसान की अक्ल और उसके होशो आवाज पर काबू पा लेती है। यही सिफत जादू में भी है। म्यूजिक, जादू और शराब, तीनों के मामलात एक जैसे हैं। फिर जादू करने वाला जिस पर चाहता है तसल्लुत कर लेता है, गलबा पा लेता है, उससे जो करवाना चाहता है करवा सकता है। जादूगर जादू के जोर पर, जाहिर है कि होता तो अल्लाह की मर्जी से है, लेकिन जादू करता है तो किसी को बीमार कर देता है। जादू का असर होता है तो कोई सीवियर डिजीज में मुब्तला हो जाता है, जैसे हो सकता है कोई कैंसर में या हेपेटाइटिस सी में मुब्तला हो जाए। ये मालूम नहीं होता कि कौन सी बीमारी हो जाए, लेकिन बीमारी हो जरूर जाती है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है इंसान की कुव्वत हाफ़ज़ा ख़त्म हो जाती है, उसे कुछ याद ही नहीं रहता, कोई जादू के ज़ेरे असर पागल हो जाता है। इसी तरह से शौहर और बीवी के ताल्लुकात में खराबी पैदा कर दी जाती है, और वही मोहब्बत करने वाला जोड़ा शदीद नफरत करने लगता है।
वो एक दूसरे को जब देखते हैं तो उन्हें महसूस होता है दुनिया में सबसे मकरूह चीज को देख रहे हैं। तो एक दूसरे की शक्ल बुरी लगती है, एक दूसरे की हरकत बुरी लगती हैं, एक दूसरे का वजूद बर्दाश्त नहीं होता, मोहब्बतें नफरतों में बदल जाती हैं। इसी तरह जादू के जरिए अपनी मर्जी के ख्यालात मुंतकिल किए जाते हैं। जिस पर जादू किया जाता है वो वही कुछ सोचता है जो कुछ जादू करने वाला चाहता है कि वो सोचे। आप तसव्वुर कर सकते हैं कि जादू कितनी खतरनाक चीज है। और फिर जब जादू आंखों पर किया जाता है, जैसे सैयदा मूसा अलैहिस्सलाम का जब जादूगरों से मुकाबला हुआ तो रस्सियां और लाठियां सांप दिखाई देने लगी। जादूगर का यही काम होता है। इसी वजह से फिरौन ने भी जब लाठी को बड़े अजदहा में बदलते देखा, कहा यह जादू है, क्योंकि जादू नजरों पर किया जाता है। नजरें फिर वही देखती हैं जो जादूगर चाहता है। इसीलिए जादू को कुफ्र कहा गया, क्योंकि दिल और दिमाग को खालिक की इताअत से रोकता है। मैं नहीं समझती सिर्फ दिल और दिमाग रुकता है, जिस्म भी रुक जाता है। उसकी इब्तिदाई स्टेज अगर आप देखें तो लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं। डिप्रेशन में जाने वाला इबादत भी नहीं कर पाता, उसको अपना वजूद बोझल लगता है, उससे कोई काम नहीं होता, क्योंकि उम्मीद का रिश्ता कट जाता है। अक्ल खराब होती है तो इंसान की उम्मीद का रिश्ता मुनक़ते हो जाता है। इसी तरह से इब्लीस म्यूजिक के जरिए इंसान का इख्तियार छीन लेता है, अपने मकसद के मुताबिक काम करवाता है, अपनी चाहत के मुताबिक चलाता है। इस लिहाज से अगर हम देखें तो कोई शक नहीं, म्यूजिक के अंदर पावर है। आपने तानसेन के बारे में सुना होगा, जब वो गीत गाता था पानी में भी आग लग जाती थी। असर तो है, कुव्वत तो है, पावर तो है। लेकिन आप जानते हैं पावर दो तरह की होती है, एनर्जी दो तरह की होती है, पॉजिटिव एनर्जी और नेगेटिव एनर्जी। नेगेटिव एनर्जी हमेशा नुकसानदेह होती है। म्यूजिक इंसान की बॉडी के अंदर नेगेटिव एनर्जी पैदा करता है, जिसकी वजह से इंसान कभी पॉजिटिव काम नहीं करता, हमेशा नेगेटिव काम करता है। उसकी सोच भी हमेशा नेगेटिव रहती है और इसी जानिब जाता है। पॉप म्यूजिक के बारे में लोग कहते हैं, आपने ये कोड भी पढ़ी होगी, म्यूजिक इज माई पेन किलर। मेरी पेन, मेरा दर्द दूर करने वाला म्यूजिक है। मैं अपने गमों से, अपने दर्द से बेगाना हो जाता हूं मौसीकी की वजह से। इसी तरह म्यूजिक के बारे में कहा जाता है, म्यूजिक हैज हीलिंग पावर। म्यूजिक शिफा देने की कुव्वत रखता है, यानी म्यूजिक की वजह से बीमारियां भी ठीक हो जाती हैं। म्यूजिक का कम से कम असर होता है कि कुछ घंटों के लिए इंसान अपनी तकलीफ से बेगाना हो जाता है। तो जादू की तरह इंसान पर म्यूजिक भी गलबा पा जाता है। जैसे जादू के बारे में इंसान को पता नहीं चलता, ऐसे ही म्यूजिक का भी पता नहीं चलता। म्यूजिक को बरतता है, एंजॉय करता है, असरात मुरतब होते हैं। शराब भी इंसान की अक्ल को गुम कर देती है, म्यूजिक भी और जादू भी। लेकिन म्यूजिक के असरात शायद बाकी दो से भी ज्यादा सख्त किस्म के हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बाज बयान जादू होते हैं। जैसे जादू का असर होता है, ऐसे ही किसी की गुफ्तगू होती है जो हमें अपने सहर में जकड़ लेती है। जैसे किसी ने कहा, उस गैरत नाहीद की हर तांग है दीपक, हर तान है दीपक, शोला सा लपक जाए है आवाज तो देखो। उस गैरत नाहीद की हर तान है दीपक, शोला सा लपक जाए है आवाज तो देखो। ये आवाज का सहर है, जादू है। किसी की बातें इतनी अच्छी लगती हैं, जैसे कुरान कहता है, व मिनन नासी मन युअजिबुका क़ौलुहु फिल हयातिद दुनिया। और लोगों में से कोई है जिसकी बात दुनिया की जिंदगी में आपको पसंद आती है और जो उसके दिल में है उस पर वो अल्लाह ताला को गवाह बनाता है, हालांकि वो झगड़े में सख्त झगड़ालू है। लेकिन ये सच है, कुछ बयान जादू होते हैं और इंसान पर जैसे जादू असर करता है, जैसे शराब असर करती है, ऐसे ही सॉन्ग्स असर करते हैं। कुछ लोगों की बातें भी असरअंदाज होती हैं, म्यूजिक भी असर करता है। कुछ चीजों के बारे में कहा जाता है जादू है, जैसे हुस्न का जादू। जैसे आप किसी मकाम पर पहुंचते हैं, खूबसूरत आबशार
झील है, पहाड़ है जो बर्फ से ढके हुए हैं, मंजर देखकर आपको यूं लगता है सहर तारी हो गया। ऐसे ही म्यूजिक हम पर गलबा पा जाता है। हम अपनी इस गुफ्तगू को जारी रखेंगे लेकिन वक्त ख़त्म हो गया। इंशाल्लाह बाकी सिलसिला हम कल देखेंगे। कुछ चीज़ें आज आपने म्यूज़िक के हवाले से देखी। एक छोटा सा क्विज होगा, ज़रूर फिल कीजिए। इंसान का इंटरेस्ट बढ़ता है, समझने में हेल्प मिलती है, बहुत सारे सवालात जन्म लेते हैं। और मैं ज़रूर चाहूँगी कि म्यूज़िक के बारे में आप अपने एक्सपीरियंसेस ज़रूर लिखें, क्योंकि म्यूज़िक के बारे में आपको कुछ तो डिसाइड करना है। नुज़ूल कुरान के महीने में, बरकत वाले महीने में, आखिर अल्लाह ताला ने बेसबब तो आपको कुरान से नहीं जोड़ा, अपना कलाम बेसबब तो नहीं पढ़ाया। तो हमें डिसाइड तो करना है, और डिसाइड आप खुद करेंगे। आप हैं और आपका रब। हम जो बातचीत करते हैं इसलिए कि आपके लिए आसानी पैदा हो जाए। इंशाअल्लाह कल के दिन पे इस गुफ्तगू को जारी रखेंगे। आज के लिए इतनी बात काफ़ी है। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।